अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सबसे आगे मैं बहुत खुशामदीद। मैं हूँ शफा यूसुफ ज़ई और मैं हूँ उवैस मंगलवाला। मेरी तरफ से आप सबको सलाम। मैं यहाँ खैरियत से हूँ। आपकी खैरियत नेक मतलूब है। और दीगर अहवाल ये है कि इंसान की ज़बान जब तक कंट्रोल में रहती है उस वक्त तक इंसान सुकून में रहता है, लेकिन जब ज़बान ज़रा सी कंट्रोल से बाहर जाती है उसके बाद जो हालात पैदा होते हैं वो हालात किसी के लिए ना पैदा हो। मेरी तो ये दुआ है। हाँ, फिर आपको कौमें नहीं छोड़ती। कौमें बात निकल जाती है घर से बाहर, मोहल्ले से बाहर, नेशनल लेवल से बाहर, इंटरनेशनल लेवल पे फिर होती है जो भी होती है। वो सही है ना कि बात निकलेगी तो फिर दूर तलक जाएगी। तो वो दूर तलक पहुंच चुकी है बात। और अच्छा, ये आगाज आपने क्यों किया? इसीलिए कि हमारी भी जबान अक्सर फिसल जाती है, लड़खड़ा जाती है, और ये लड़खड़ाना कभी कभी महंगा पड़ जाता है। ऑल राइट, लेकिन फिर वो तोलने का जरूर होना चाहिए ना कि आप बोलने से पहले तोलें जरूर। बिल्कुल, बोलने से पहले हमें जरा, खासकर जब आप अहम शख्सियत हो और आप अहम शख्सियात से मुलाकात कर रहे हो और अहम किसी दौरे पर हो, तो फिर तो बहुत ही ध्यान से बोलना चाहिए। वैसे तो अहम और गैर अहम, आम या खास, सबके लिए ये रूल है कि जब आप बोलें तो उससे पहले तोलें, सोचें। जो भी बात करें उससे पहले 3 सेकंड तक रुकें, ज़रा सोचें कि ये बात करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, और जो मैं करने जा रहा हूँ असल में है क्या। लेकिन ये सारी जो तमहीद है ये हम क्यों बांध रहे हैं, ये ज़रा बता दिया जाए। मैं बताऊं? बता दें। आप चाहते हैं मैं बुरी बन जाऊं? बुरी बनने की बात क्या है, जो है सबके सामने है। आप चाहते हैं मैं अच्छी बन जाऊं? बात तो नहीं है। हाँ नाज़रीन, हम दरअसल हमारी कौम को एक बड़ा मशगला चाहिए होता है कभी ना कभी, मीडिया पर भी और सोशल मीडिया पर भी। और हम बड़ा कौम के मशगले पर बाद में आए, मशगला मिल गया है ना। अच्छा चलो पहले यहाँ से शुरू करते हैं। नाज़रीन, जर्मनी, जापान और इमरान खान साहब, ये जो 3 चीजें हैं ना आजकल बड़ी लिंक्ड हैं और बड़ी गरम इस पे बहस हो रही है सोशल मीडिया पर भी और मीडिया पर भी। खान साहब ने कुछ इस किस्म का बयान दिया, उसमें अब एक वजह मिसअंडरस्टैंडिंग की अंग्रेजी भी है। अभी लेकिन उसमें ना चलिए मैं पहले क्लियर बता देती हूँ हुआ क्या। छोड़ दें, खान साहब ने कहा क्या ये बताएं पहले। खान साहब ने नाज़रीन जर्मनी और जापान, जो कि 2 अलग अलग ममालिक हैं जिनका के बॉर्डरिंग रीजन से कोई ताल्लुक नहीं है, कभी वो ऐसे दोस्त नहीं रहे कि जिन्होंने चीनी आमने सामने एक्सचेंज की हो, जो हम कहते हैं ना पड़ोसियों से चीनी लेने वाला, वो ऐसा कोई सिलसिला कभी नहीं रहा, क्योंकि उनमें हजारों मील का फासला है। तकरीबन 9,000 किलोमीटर से ज्यादा इन दोनों ममालिक की डिस्टेंस है। बिल्कुल। अब खान साहब ने ईरान में एक बयान दिया और उस बयान का जो लुब्बे लुबाब था वो ये था कि जापान और जर्मनी। देखिए, लुब्बे लुबाब आप ना समझाएं, पहले लोग अच्छा नहीं सुनाए, फिर पहले सुनाए। तो आप ये कह रहे हैं कि सुनाए, तो भाई कमजोर हो सकती है। लोग जानेंगे, उस बयान को खुद देखेंगे, सुनेंगे, समझेंगे। फिर लोग आप बताइएगा कि आपको इस बयान को सुनकर क्या समझ में आया, क्या कहना क्या चाह रहे हैं खान साहब, ये सुन लेते हैं पहले। Germany and Japan killed millions of their civilians until after the Second World War they decided that they would have on the border region of Germany and Japan, they had joint industries. On the bordering region of Germany and Japan, they had joint industries. अब ये क्या कहना चाह रहे हैं, इसका उर्दू तर्जुमा आसान अल्फाज में मुझ जैसे उर्दू मीडियम लोगों के लिए करके बता दीजिए। On the bordering regions of Germany and Japan, यानी कि बॉर्डरिंग जो इलाके हैं, जो कि उनकी सरहदें हैं जर्मनी और जापान की, वहां पर दोनों की होती हैं जॉइंट इंडस्ट्रीज, यानी कि मिलकर, मैंने और ओवैस ने एक मिलकर इंडस्ट्री लगाई जो कि हमारी जॉइंट होगी, और हम दोनों 2 अलग अलग ममालिक से हैं और बॉर्डरिंग रीजन्स पर रहते हैं। अब ये यानी कि जर्मनी और जापान जुड़े हुए हैं और इसीलिए उनका बॉर्डर मिलता है। अब यहाँ पर 2 बातें हैं। जो डिफेंड करने वाले हैं, जाहिर है वजीर आज़म इमरान खान साहब के पार्टी के लोग, जैसे शीरी मज़ारी साहिबा हो गई, इफ्तिखार दुरानी साहब हो गए। पार्टी में तो वैसे हम धड़ेबंदियां तो वैसे ही बहुत देखते हैं, इनकी पार्टी में बड़े मसाइल हैं, उससे भी इनके लिए बन रहे। लेकिन जो इस बयान पे धड़ेबंदी है वो तो सबसे मजे की है। एक तरफ शीरी मज़ारी साहिबा थी, उन्होंने अपनी कुछ ट्वीट्स की, अब सुना है कि वो ट्वीट्स जो हैं वो डिलीट हो गई हैं, क्योंकि प्रोग्राम शुरू करने से पहले हमने वो ढूंढने की कोशिश की लेकिन हमें मिली नहीं। उनकी ट्वीट्स में उन्होंने वजीर आज़म इमरान खान साहब का जो करतारपुर पे उन्होंने बयान दिया था, जो कि उर्दू में था, वो उन्होंने दिया था जर्मनी और फ्रांस के हवाले से, कि दोनों ने जो दूसरी जंग अजीम थी उसमें एक दूसरे के बेतबहा लोग मारे और फिर दोनों ने आपस में पीस कर लिया, और पीस इस तरह से कर लिया कि अब दोनों की जॉइंट इंडस्ट्रीज हैं और दोनों अब उससे फायदा उठाते हैं, इकोनॉमिक जो उनको फायदा है वो उससे पहुंच रहा है। यानी ये जापान गलत कह गए वो, क्योंकि ये शीरी मज़ारी साहिबा का मौक़िफ़ है। दूसरी जंग अजीम में जर्मनी और जापान एक साथ थे, और बाकी जो अमेरिका, बरतानिया, वो दूसरा साइड, ये जो दूसरी साइड थी, और ये दोनों लड़े थे
تو اب انہوں نے پارٹیاں بدل دی ہیں خان صاحب نے. ہاں یہ شیریں مزاری صاحبہ نے یہ جسٹیفیکیشن دی کہ خان صاحب کے منہ سے سلپ آف ٹنگ ہو گیا تھا, وہ فرانس کہنا چاہ رہے تھے, یہ سلپ آف انفارمیشن تھا. ہاں جو بھی ہے, لیکن مزاری صاحبہ کا بتا رہی ہوں نا, انہوں نے کہا سلپ آف ٹنگ تھا, فرانس کی جگہ وہ جاپان کہہ گئے, یہ ان کا موقف تھا. دوسری طرف افتخار درانی صاحب کی ٹویٹ ہے, وہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں. وہ ٹویٹ میں یہ کہہ رہے ہیں, پہلے تو انہوں نے ایک ہیش ٹیگ دیا ہے ایکسیڈنٹل چیئرمین. اچھا, پیپلز پارٹی کے جو بلاول بھٹو صاحب ہیں, انہوں نے ظاہر ہے کیونکہ اسمبلی میں بڑی لیدے ہوئی ہے اس پر, اور بڑا شور شرابہ ہوا, بڑا ہنگامہ ہوا کل کے سیشن میں بھی, تو انہوں نے بلاول بھٹو صاحب کو بیسیکلی جو ہے وہ مخاطب کرتے ہوئے کہا ہے, یہ جو آپ کو اپنی اسکرین پہ نظر آ رہا ہے, کہ جو ہے یونیورسٹی آف آکسفورڈ والے جو ہیں اگر وہ اس طرح کی چیز بھی نہ سمجھ پائیں, ایک طرح سے طنز کر کے انہوں نے. یہ تو بلاول کا ٹویٹ ہے نا, بلاول کے ٹویٹ میں لکھا ہوا ہے, our prime minister thinks that Germany and Japan share a border, how embarrassing, this is what happens when you University of Oxford let people in just because they can play cricket. اچھا ہاں, یہ بلاول بھٹو صاحب داخلے نہیں ہونے چاہیے. ہاں یہ بلاول بھٹو صاحب کا ہے, یعنی کہ اسپورٹس کی بیس پہ ان کو. اب یہ مسئلہ حل کیسے ہوگا؟ پی ٹی آئی کے جو سوشل میڈیا والے کھڑے ہیں وہ بھی لڑ رہے ہیں, کچھ کہہ رہے ہیں خان صاحب نے صحیح کہا, کچھ کہہ رہے ہیں خان صاحب کا مطلب یہ نہیں تھا, سیاق و سباق سے بات کو ہٹ کر بیان کیا جا رہا ہے. اب مسئلے کا حل کیسے نکالیں؟ افتخار درانی صاحب کی بات تو کمپلیٹ کرنے دیں. اچھا جی. تو درانی صاحب نے یہ کہا ہے کہ جاپان اور جرمنی کی بھی سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد کولیبریٹو انڈسٹریز تھیں. اب وہ کس علاقے میں یہ بہتر وہ بتا سکتے ہیں, لیکن کولیبریٹو انڈسٹریز تھی. گوگل پہ بھی آپ کو یہ چیز مل جائے گی. اب سمجھ یہ نہیں آ رہا کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کیا فرانس کے بارے میں بات کر رہے تھے اور غلطی سے جاپان کہہ گئے, یا وہ ایکچولی جرمنی اور جاپان کی ہی بات کر رہے تھے. لیکن جو ہمیں لگتا ہے, کیونکہ انہوں نے مرنے مارنے کی بھی بات کی ہے کہ دونوں ممالک نے ایک دوسرے کے بہت سے بندے مارے اور جنگ ہوئی, تو وہ جنگ جو ہے وہ فرانس اور جرمنی کے درمیان تھی. تو اس سے لگتا ہے کہ فرانس کا کہنا چاہ رہے تھے اور جو ہے جاپان کہہ گئے. لیکن وزیر اعظم عمران خان صاحب ہی اس بیان کی کلیریفیکیشن کر سکتے ہیں کہ وہ کیا کرنا چاہ رہے تھے اور کیا کہنا چاہ رہے تھے. وہ کلیریفیکیشن دے دینی چاہیے, اس میں اتنی کوئی بڑی بات نہیں ہے. ہمارے یہاں پر کلیریفیکیشن دینے کا رواج نہیں ہے. اس مسئلے کو صرف ایک طریقے سے حل کیا جا سکتا ہے. جو لوگ دو الگ الگ رائے رکھتے ہیں اس بیان کے حوالے سے, انہیں چاہیے پگم کر لیں. پگم پتہ ہے آپ کو کیا ہوتی ہے؟ پتہ ہے آپ کو؟ یہ پگم کر لیں اور پگم کر کے ڈیسائیڈ کر لیں کہ خان صاحب نے کیا کہا ہے. ویسے سلپ آف ٹنگ بہت سارے لوگوں نے کیا ہے, یہ تو سلپ آف انفارمیشن تھا. اچھا, یہاں پر بات زبان کے پھسلنے کی نہیں تھی, انفارمیشن کے غلط دینے کی تھی. اب بہت سارے سیاسی رہنما ایسے ہیں جو وقتاً فوقتاً گاہے بگاہے سلپ آف ٹنگ کرتے رہتے ہیں. وہ دیکھتے ہیں کہ کیا کیا ماضی میں ہوتا رہا ہے, وہ دکھائیں ذرا. شریف صاحب نے جنگلہ بس بنائی ہے. ہمارے ملک کے بانی حضرت قائد اعظم علیہ السلام کی برسی کا دن ہے. نواز شریف تو میں نے کہہ دیا نااہل ہو جائیں گے. میرے قائد میاں محمد شہباز شریف جن کی یہ خواہش تھی, اس کو آج عملی جامہ پہنایا جا رہا ہے. اب مہربانی کریں کہ جائیں اور شیر کے اوپر مور لگائیں, اور شیر کے اوپر مور لگائیں, اور شیر کے اوپر مور لگائیں. بدلے میں ماشاءاللہ جرمنی اور جاپان کے بارڈر ملتے ہیں جو کہ دو ڈیفرنٹ برے صغیر میں ہیں. We will not allow People's Party to sabotage this wonderful country's program. I'm sorry, PTI. آواز ذریعے تھا پیا آصف صاحب درباری رداری. بی بی شہید ہمارے ساتھ ہے اور اس کا لخت جگر بلاول بھٹو شہید ہمارے ساتھ ہے. جی, زبان جو ہے وہ چمڑے کی ہوتی ہے اور چمڑے کی چیزیں اکثر سلپ ہوتی رہتی ہیں, تو اسی لیے سلپ ہونے والی چیزوں پر اتنا دھیان نہ دیں. جو اصل ایشوز ہیں ان کے اوپر دھیان دیں. اس بات پر بحث کرنے سے کیا مل جائے گا کہ خان صاحب کیا کہنا چاہ رہے تھے اور کیا نہیں کہنا چاہ رہے تھے. اور جو لوگ انٹرٹینمنٹ بھی تو چاہیے ہوتا ہے نا, ہمیں انٹرٹینمنٹ ہی بن گئی ہے نا اس ملک میں, لوگوں کے ساتھ انٹرٹینمنٹ ہی ہو رہی ہے, کام نہیں ہو رہا ہے. اور جو لوگ خواہ ڈیفینڈ کر رہے ہیں نا, اگر وہ ڈیفینڈ کرنا چھوڑ دیں, مان لیں بھائی غلطی ہو گئی, اس میں ڈیفینڈ کرنے کی کیا بات ہے؟ مطلب پوچھ لیں خان صاحب سے, پوچھ لیں سر آپ کیا کہنا چاہ رہے تھے. بھائی غلطی ہو گئی, یہ جملہ غلط کہہ دیا, اس میں کیا پرابلم ہے یار؟ مطلب ایسی بات کو ڈیفینڈ کرنا جو نہ ڈیفینڈ ہو رہی ہو, یہ اکثر لیڈروں کے ساتھ ہم نے دیکھا ہے کہ چونکہ میرا لیڈر ہے تو وہ غلط نہیں کہہ سکتا. ٹھیک ہے نا, تو اس طریقے سے نہیں ہونا چاہیے. آپ کا لیڈر انسان ہے, غلط کہہ سکتا ہے, اسی لیے کیا اچھا سب چلتا ہے. مجھے لگا کچھ اور کہنا اسی لیے کیا. اچھا چلیں یہ تو ہو گئی بات نا کہ بیانات ہوتے ہیں اور بیانات کس طرح سے الٹے سیدھے نکل جاتے ہیں آپ کی زبان سے. لیکن ایک بڑی عجیب سی چیز, اور وہ بھی مجھے کبھی نا
کل میں یہ دیکھ رہی تھی تو مجھے ایسا لگتا ہے شاید وہ خاتون جو ہے خان صاحب کا بیان سن کے اٹھ گئی ہیں, لیکن یا کوئی اور کسی سیاسی شخص. میں آپ کو بتاتی ہوں 1991 میں ایک UAE کی خاتون ہے جو کہ کوما میں چلی گئی تھی, یعنی کہ 1991 میں ٹریفک کا حادثہ ہوا تھا, ان کی گاڑی کو ایک بس نے ٹکر ماری تھی جب وہ اپنے بیٹے کو اسکول سے پک کرنے جا رہی تھی یا ڈراپ کرنے جا رہی تھی غالباً, کیونکہ بیٹا گاڑی میں موجود تھا, ڈراپ کرنے جا رہی تھی, بیٹا گاڑی میں موجود تھا اور اس پہ ایک خراش بھی نہیں آئی, لیکن جو اس کی ماں تھی یعنی کہ والدہ جو تھی جس خاتون کی میں بات کر رہی ہوں وہ کوما میں چلی گئی تھی 1991 میں. اب یہ آپ غور سے سنیں کہ 27 سال بعد اب جا کر اس خاتون کو ہوش آیا ہے. اچھا, یعنی کہ وہ جو ہے وہ دوبارہ سے ایک طرح سے جسم کی حرکت جو ہے بحال ہوئی ہے ان کی, اور اس کا وجہ جو ڈاکٹرز بتا رہے ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ ان کا بیٹا ظاہر ہے اس وقت اسکول میں تھا 27 سال میں, وہ بھی بڑا ہو گیا تو وہ ماں کو وزٹ کرنے فریکوینٹلی ہاسپٹل آتا جاتا تھا. ہاسپٹل جب وہ آیا آخری دفعہ اس کی ملاقات جب اپنی ماں کو وہ دیکھنے آیا تو ہاسپٹل میں اس کی جو ملاقات ہوئی ظاہر ہے عملے سے بھی ہوتی ہوگی, نرسنگ سٹاف سے بھی ہوتی ہوگی, وہاں پر ان کی ہوئی کوئی بحث, کوئی لڑائی ہوئی جس میں وہ ذرا ایگریسو ہو گیا, جھگڑا ہوا, اور ماں کے کمرے میں موجود تھا وہ, اور اس کی ماں ظاہر ہے آپ کو باقی حصے تو آپ کی کام نہیں کر رہی ہوتی, لیکن کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کوما میں بھی آپ کو آوازیں آتی ہیں یا آپ کا مائنڈ جو ہے برین ڈیڈ نہیں ہوتا, تو اس کی ماں کو آوازیں گئیں, انہوں نے سنا کہ ان کا بیٹا جو ہے وہ جھگڑ رہا ہے, اور اس طرح سے ان کے جسم کی حرکت بحال ہوئی تھوڑی بہت. پھر بیٹے نے کہا کہ this is something to be observed, اس کو دیکھنا ہے. ہاں, اور پھر انہوں نے ظاہر ہے مزید کوششیں بڑھائیں, دوائیاں جو بھی تھیں, ان کا جو بھی پروسیجر تھا وہ ہوا, اور اس کے بعد جو ہے اب وہ ہوش میں آ گئی ہیں. واہ کیا بات ہے نا, کسی شخص کو اس کی ماں دوبارہ واپس مل جائے تو کتنی اچھی بات ہے. ویسے اس طرح کے واقعے ایک دو اور بھی ہوئے ہیں. اچھا ہاں, امریکہ میں ایک شخص تھا ٹیری ویلس, وہ 19 سال تک کومے میں رہنے کے بعد واپس آیا تھا, اور مائیکل شو میکر جو کہ بہت زبردست ہمارے وہ کیا کہتے ہیں کہ گاڑی کے ریسر جو فارمولا 1 ریسر رہے ہیں, وہ بھی 6 مہینے تک وہ ایک طرح سے اسی حالت میں تھے اور پھر واپس آئے تھے وہ. تو اس طرح کے واقعات ہوتے رہتے ہیں, معجزے ہوتے ہیں نا, یہ تو معجزے ہیں. پھر تو ہم ذرا موسم کی بات کر لیتے ہیں. پہلے آپ کو بتاتے ہیں کہ موسم میں آج کیا کیا ہے, کون کون سے شہر میں کیا کیا ٹیمپریچر رہیں گے, اور بارشوں کا امکان کہاں کہاں پر ہے, کیونکہ کل تو اسلام آباد میں اچانک سے رات میں بارش شروع ہوئی, اور ماحول آج بھی کچھ ایسا ہی ہے. ہم سب سے پہلے چلتے ہیں اسلام آباد کی بات کرتے ہیں. اسلام آباد میں کم سے کم ہے 19 ڈگری سینٹی گریڈ, زیادہ سے زیادہ جائے گا ٹیمپریچر 28 ڈگری سینٹی گریڈ تک. اس کے بعد لاہور کم سے کم 24 ڈگریز, زیادہ سے زیادہ 36 ڈگریز. پھر ہے کراچی میں ہے کم سے کم 25 ڈگری سینٹی گریڈ اور زیادہ سے زیادہ 32 ڈگری سینٹی گریڈ. اس کے بعد پشاور میں کم سے کم 19 ڈگریز, زیادہ سے زیادہ 29 ڈگری سینٹی گریڈ. پھر کوئٹہ میں ہے کم سے کم 13 ڈگری سینٹی گریڈ اور زیادہ سے زیادہ ٹیمپریچر جائے گا 29 ڈگری سینٹی گریڈ تک. اور یہ نیکسٹ سلائیڈ لے کر آ جائیں, نیکسٹ سلائیڈ لائیں. نیکسٹ سلائیڈ میں ہے سب سے پہلے حیدرآباد میں کم سے کم 26 ڈگری سینٹی گریڈ, زیادہ سے زیادہ 42 ڈگری سینٹی گریڈ. سکھر کم سے کم 27, زیادہ سے زیادہ 42. سکھر کے بعد ملتان میں کم سے کم 26 ڈگری سینٹی گریڈ, زیادہ سے زیادہ 39 ڈگری سینٹی گریڈ. اور پھر اس کے بعد جناب سیالکوٹ میں ہے کم سے کم 23 اور زیادہ سے زیادہ 34. اور سب سے آخر میں فیصل آباد جو کہ کم سے کم ٹیمپریچر ہوگا 24 ڈگری سینٹی گریڈ اور زیادہ سے زیادہ ہوگا 36 ڈگری سینٹی گریڈ. تو یہ ہو گیا جی موسم کے بعد کہاں جا رہے ہیں ہم؟ موسم کے بعد ہم ناظرین کو دکھائیں گے ہیڈ لائنز, لیکن اس سے پہلے کوئکلی بتا دیں پروگرام میں کیا ہے. پروگرام میں بہت کچھ ہے. پروگرام میں آج ہم نے بات کرنی ہے ایسیڈیٹی پر, پروگرام میں آج بات کرنی ہے ہم نے عمران خان کے متنازع بیانات پر, اس کے بعد ہم نے بات کرنی ہے اور بہت ساری چیزوں پر, لیکن ہیڈ لائنز پہلے. ملک میں بارشوں کے نئے سلسلے کا آغاز. اسلام آباد راولپنڈی سمیت کئی علاقوں میں وقفے سے بادل برسے. لاہور میں گرد آلود آندھی سے کئی درخت گر گئے. لسکو کے 170 سے زائد فیڈر سٹرپ کر جانے سے وسیع علاقہ اندھیرے میں ڈوبا رہا. پشاور, کوہاٹ, بنو, مالاکن ڈویژن میں رم جھم. چمن میں گرد آلود ہواؤں سے ہر چیز مٹی میں ڈھک گئی. محکمہ موسمیات کی آج بھی خیبر پختونخوا, راولپنڈی, اسلام آباد, گلگت بلتستان اور کشمیر میں تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش کی پیشگوئی. 3 گھنٹے سے روڈ بند ہے, کوئی بندہ یہاں پہ نہیں آیا. اب چوک بند کیا تو چوک میں نہیں آئے.
रावलपिंडी में भी मुबैना तौर पर गलत इंजेक्शन लगने से शहरी जिंदगी की बाजी हार गया। लाहिकीन का सड़क पर लाश रखकर एहतजाज, हेल्थ केयर अस्पताल का तमाम अमला मौके से गायब हो गया। मुल्तान में भी डॉक्टर्स की मुबैना नाअहली से मरीज जाँ बहक, टूटे हुए बाजू का ऑपरेशन कराने वाला आसिफ बेहोशी की दवा की ज्यादा मिकदार से जान की बाजी हारा। मुरसा के एहतजाज पर अल-खालिक अस्पताल की इंतजामिया फरार हो गई। कराची में नन्ही निशवा की जिंदगी की कीमत सिर्फ 5 लाख रुपए जुर्माना लगाई गई। सिंध हेल्थ केयर कमीशन ने भी मिडवाइफ सूबिया और नर्सिंग असिस्टेंट मुइज पर गलत इंजेक्शन लगाने का मलबा डालकर मामला खत्म करने की कोशिश की। सिंध हेल्थ केयर कमीशन को मुस्तहकम करने और अमले को तरबियत देने की सिफारिशात देकर कमेटी ने हाथ झाड़ लिए। मुशीर इत्तलात सिंध मुर्तज़ा वहाब ने भी आइंदा ऐसे वाक़यात न होने की यकीन दहानी कराई, लेकिन कोई अमली इक़दाम नजर नहीं आया और न ही अस्पताल इंतजामिया के खिलाफ कोई कार्रवाई की गई। दवाइयाँ महंगी क्यों हुई? वफाकी काबीना के इजलास में दवाओं की कीमतें कम करने का फैसला। मुआविन खुसूसी इत्तलात फिरदौस आशिक अवान कहती हैं अद्वियात की कीमतें बढ़ाकर जिन कंपनियों ने पैसा कमाया वो उनसे वापस लेकर बैतुल माल में जमा होगा। कौम के साथ LNG फ्रॉड को सामने लाया जाएगा। LNG के नए मुआहदे ओपन होंगे। मामला ECC को भेजने का फैसला किया गया। इजलास में वजीर आजम ने दौरा ईरान पर काबीना अरकान को एतमाद में भी लिया। चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने अद्वियात की कीमतों में इजाफे में करप्शन पर नोटिस ले लिया। DG नैब रावलपिंडी को तहकीकात का हुक्म। चेयरमैन नैब कहते हैं अद्वियात की कीमतों में 100 से 300% तक इजाफा हो गया। अद्वियात गरीब की पहुंच से दूर हो गयी। अद्वियात की कीमतों में इजाफे के तमाम पहलुओं का जायजा लेने की हिदायत। मुलविस अफराद के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई का हुक्म। वज़ीर आज़म की इस तरह की जो स्टेटमेंट्स हैं वो पाकिस्तान को बैक फुट पर ले जा रही हैं। हम इस मुल्क का मजाक बनता देख के अब हम इस मुल्क के लिए परेशान हैं, हम अपने लिए परेशान हैं। हमने कल अदम तंजीमों को दोनों तरफ बॉर्डर के खत्म करना है। ईरान ने भी खत्म करना है, पाकिस्तान ने भी। वज़ीर आज़म इमरान खान के ईरान में दिए गए बयान पर कौमी असम्बली में हंगामा। अपोजिशन ने वज़ीर आज़म से बयान पर वजाहत देने का मुतालबा कर दिया। जर्मनी और जापान से मुतल्लिक बयान पर बिलावल भुट्टो की वज़ीर आज़म इमरान खान पर तनकीद। कहा वज़ीर आज़म समझते हैं कि जर्मनी और जापान की सरहदें मिलती हैं। ऐसा तभी होता है जब ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में सिर्फ क्रिकेट खेलने की बुनियाद पर दाखिला मिल जाए। वफाकी वज़ीर शीरी मज़ारी ने कहा अपोजिशन वज़ीर आज़म के बयान के आधे हिस्से पर बहस कर रही है। सूफी बुजुर्ग हजरत लाल शहबाज कलंदर के सालाना उर्स की तकरीबात आज से शुरू होंगी। तैयारियां मुकम्मल। ज़ायरीन की बड़ी तादाद ने सेवन शरीफ का रुख कर लिया। दौरा इंग्लैंड और मिशन वर्ल्ड कप। कौमी क्रिकेट टीम सरफराज की क़यादत में इंग्लैंड पहुंच गई। कौमी टीम इंग्लैंड के खिलाफ 5 मई से 1 T20 और 5 वनडे मैचेस की सीरीज खेलेगी। मिशन वर्ल्ड कप का आगाज 31 मई को वेस्ट इंडीज के खिलाफ मैच से होगा। कौमी टीम का स्लोगन वी हैव वी विल मकबूल होने लगा। ये जो थी नाजरीन, ये थी हेडलाइंस। अब वज़ीर एक और अहम चीज़ है जिस पर बात करने की ज़रूरत है और वो है वज़ीर आज़म इमरान खान के दौरा ईरान के मौका पर उनका बयान आजकल मौजू बहस है। इमरान खान ने ईरानी सदर हसन रूहानी के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में पहले तो कोस्टल हाईवे पर दहशतगर्दाना हमले का जिक्र किया और फिर कहा कि हम जानते हैं कि ईरान को भी दहशतगर्दी का सामना है। दहशतगर्दी के वाक़यात में ऐसे अनासिर मुलविस रहे हैं जो पाकिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल करके अपनी कार्रवाई मुनज़्ज़म करते रहे। वज़ीर आज़म इमरान खान के इस बयान को खासी तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। कल कौमी असम्बली के इजलास में भी वज़ीर आज़म के इस बयान की गूंज रही, जिसके बाद हुकूमत और अपोजिशन अरकान के दरमियान गर्मा गर्मी देखी गई। क्या इमरान खान साहब को ये बयान देना चाहिए था? क्या इस बयान को आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट लिया जा रहा है और क्या जो है इसके नताइज मुरतब होंगे? इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मारूफ तज्ज़ियाकार इम्तियाज़ गुल साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का। सबसे पहला सवाल तो ये है कि क्या ये बयान आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट लिया जा रहा है या गलत है? नहीं, मेरा ख्याल है इमरान खान साहब ने पाकिस्तान की पॉलिसी का इयादा किया है। गुज़िश्ता 12-14 महीने से हम मुसलसल ये कह रहे हैं कि नेशनल एक्शन प्लान के तहत हम जितने भी गैर रियासती अनासिर हैं पाकिस्तान में उनके ख़िलाफ़ बतदरीज कार्रवाई कर रहे हैं। और इसमें 2 बातें हैं। एक तो ये कि उन्होंने कोई गैर मामूली बात नहीं की, यानी एक चूँकि हमारी पॉलिसी का हिस्सा है, चाहे आर्मी है, चाहे हमारी
सिविलियन इंटेलिजेंस इदारे हैं या फौजी, सब यही बात कर रहे हैं कि हम इनके घेरा तंग कर रहे हैं। दूसरी बात यह कि इसमें अनहोनी क्या बात है। हमारे नेशनल एक्शन प्लान में और उसके अलावा रोज़ाना ख़बरों में आता है कि बलोच, पंजाबी, पश्तून नॉन स्टेट एक्टर्स हैं, वो ऑपरेट कर रहे हैं पाकिस्तान में। तो इसमें अनहोनी क्या बात है? पूरी दुनिया को पता है, हमें आपको पता है कि ये गैर रियासती अनासर यहाँ पे हैं और हुकूमत उनके खिलाफ एक्शन कर रही है। हुकूमत तो एक्शन ले रही है, लेकिन अगर इसी तरह की बात नवाज शरीफ साहब करते हैं इंडिया में इंटरव्यू देते हुए, तो फिर उनके खिलाफ उन्होंने इंडिया में इंटरव्यू नहीं दिया था, उन्होंने तो गलत बात कर दिया। इंडिया में उन्होंने डॉन अखबार को इंटरव्यू दिया था और मेरा अपना ये ख्याल है कि उसका मकसद, या डॉन लीक्स में भी जो आया था, तो उसका बुनियादी मकसद था फ़ौज को ज़लील करना। उस वक्त आपने इस वक्त जो बात की है इमरान खान साहब ने, वो वही बात है जो आर्मी का सरबराह भी कहता है, ISI का सरबराह भी कहता है, सब यही बात कर रहे हैं। यानी पहली मरतबा आप इस अमर का इयादा कर रहे हैं बैन अक़वामी तौर पे, और उस पॉलिसी को बाकायदा तमाम इदारों की हिमायत भी हासिल है कि भाई यहाँ पे हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो यानी कि आप ये कह रहे हैं कि इस बयान की ज़रूरत थी, फैटिफ में जो मामला चल रहे हैं, ज़रूरत थी इस चीज़ की कि वज़ीर आज़म इंटरनेशनली या नेशनली इस तरह की कोई बात करें कि हम जो है कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। बड़ी अच्छी बात है आपने फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की बात की। ये उसी का प्रेशर है, ख़ास तौर पर गुज़श्ता 1 साल से, जब से ग्रे लिस्ट में पाकिस्तान को डाला गया है। और हमारी मुलाकातें होती रही आला तरीन सतह पे, हमें बताया गया कि बड़ी अच्छी बात है, मतलब गैर रस्मी तौर पर बताया कि बड़ी अच्छी बात है कि हमें ग्रे लिस्ट में डाल दिया गया। इसके ज़रिए अब हम पाकिस्तान के जो मुख्तलिफ इदारे हैं, चाहे बैंकिंग है, FIA है, इंटेलिजेंस ब्यूरो ISI है, हमारा पूरा फाइनेंशियल सिस्टम और दूसरे उससे जुड़े हुए सियासी मामलात जो है, उसमें कुछ बेहतरी आएगी। और प्रॉब्लम हैज़ एन अपॉर्चुनिटी। जी, तो उसमें मेरा अपना ये ख्याल है कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने जो हमें ग्रे लिस्ट में डाला है, उसकी वजह से जो दबाव पाकिस्तान पे आया है, साथ साथ हमारी चीन के साथ जो रफाकत है वो बढ़ती चली जा रही है, अब स्ट्रेटेजिक हो गई है। ये वो तमाम वजूहात हैं जो पाकिस्तान के अंदर एक बड़ी पैराडाइम शिफ्ट जिसको कहते हैं, पॉलिसी की तब्दीली का सबब बन रहे हैं। अब कोई माने ना माने तो वो उनकी मर्जी है। जहाँ इम्तियाज़ गुल साहब, हम अगर ये मैसेज दे रहे हैं कि हमने कार्रवाइयाँ शुरू कर दी हैं ऐसी कालादम तंजीमों के खिलाफ और हम काम कर रहे हैं, तो क्या वज़ीर दाखिला जो रहे हैं शहरयार अफरीदी साहब, उनको उनके ओहदे से हटाना ये इस चीज़ को नुकसान नहीं पहुंचाता, इस इरादे को कि हमने काम किया था? एक तरह से ये तो मैसेज ये जा रहा है कि हमारा वज़ीर दाखिला जो है वो काम नहीं कर रहा था, नेशनल एक्शन प्लान जो है वो इम्प्लीमेंट कराने में फेल हुआ, या जो भी है, तंजीमों के खिलाफ कार्रवाइयाँ नहीं हो रही थी इसलिए उसको हटाया। देखिए, मैसेज तो मेरा ख्याल है ठीक था। शहरयार अफरीदी साहब हमारे अच्छे दोस्त हैं, लेकिन वो एक मैचो मैन बन गए थे। कभी एक थाने में घुस गए हैं, कभी वो नादरा के दफ्तर में चले गए हैं, कभी किस दफ्तर में चले गए हैं। कितने हज़ार लोगों को उन्होंने बेरोज़गार कर दिया अपने इस रवैये की वजह से। क्या CDA और पुलिस को तो फिर बेरोजगार नहीं होना, ये काम नहीं था उनका काम नहीं था, लेकिन और मतलब कई हज़ार लोगों को उन्होंने बेरोज़गार कर दिया, हुकूमत से नाला कर दिया। अब आप ये कहें कि जी हम सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पे अमल दरामद करवा के गैर कानूनी जो तजावज़ात हैं उनको गिरा रहे हैं। आप देखें कश्मीर हाईवे पे, आप लाहौर चले जाएं, कराची देखें एम्प्रेस, और ये जिन हमारे जजों ने नाजायज़ तजावज़ात की बात की थी कि इनको गिराएं, उन्हें भी कोई खुदा का खौफ नहीं है, मैं समझता हूँ। इसलिए कि उनको एक बिल्कुल टाइम बार करना चाहिए था, एक फ़ाइनल नोटिस देना चाहिए था। लोग 6 महीने साल की मोहलत देते हैं, उसके बाद कहें कि इसके बाद आपके पास एक्शन होगा और आपके पास कोई गुंजाइश नहीं है। क्या फ़ायदा कि आपने हो सकता है कई लाख बेरोज़गार कर दिए हों। एक एक शख्स के साथ 5, 6, 7 अफराद होते हैं घराने के। तो इस मतलब ये कि ये उनका काम नहीं था, उन्होंने शहरयार अफरीदी साहब का चीज़ों पर तवज्जो दी। काम था पुलिस रिफॉर्म्स। पुलिस रिफॉर्म्स पे आज तक किसी ने अमल दरामद नहीं किया है। हमारा जो क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है, वो तमाम तर पुलिसिंग, पाकिस्तान का पूरा जो निज़ाम है वो है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड। यानी हमारे जो ताज़ीरी कवानीन हैं, हमारे जो दीवानी कवानीन हैं, उस पे खड़ी है पूरी रियासत की इमारत। और वो हमारे बड़े कमज़ोर हैं। बादशाह, अंग्रेज़ बादशाह हमें वो कानून दे गया था 1861 में, आज तक हम उसी पे चले जा रहे हैं। असल काम हमारी हुकूमत का इस निज़ाम को बदलना है। ये नहीं कि आपने छोटे खोके गिरा दिए, लेकिन जो बड़े थे उनसे आपने 460 अरब रुपए लेके, वो भी 7 साल में, उनसे आप कराची में 7 साल में 460 अरब। और इस सुप्रीम कोर्ट को भी देखिए, बात उन्होंने मान भी ली कि जो आपने गैर कानूनी कब्ज़ा हुआ, कब्ज़े के बाद आपने
بنا لیا سب کچھ بنا لیا، جائز کر لیا ہے. تو یہ کام میرا خیال ہے شہریار آفریدی صاحب جو بہت اچھا کام کر سکتے تھے. اعجاز شاہ جو ہیں وہ کروا سکیں گے؟ مجھے نہیں پتا جی، یہ تو اعجاز شاہ صاحب کی اور وزیر اعظم کی نیت پہ ہے. پروفائل ان کی آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ پروفائل تو آپ کو پتہ ہے بہت ساری بڑی متنازع پروفائل ہے، اس کے اوپر تو کافی سوال بھی اٹھائے جا رہے ہیں. لیکن مجھے نہیں پتا، آپ کسی کے دل میں کسی کے ذہن میں تو نہیں بیٹھے ہیں. ہمیں کسی کی حب الوطنی پہ شک نہیں کرنا چاہیے، چاہے وہ نواز شریف ہے، چاہے شہباز شریف ہے، چاہے عمران خان یا اعجاز شاہ صاحب ہیں. ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ جو وہ اقدامات کر رہے ہیں کیا وہ پاکستان کے حق میں ہے، پاکستان کے عوام کے حق میں ہے کہ نہیں ہے. اس وقت ہمیں کوئی ایسے اقدامات ان کو زیادہ بہتر انالائز کر سکیں گے. بالکل جی. جو بیان خان صاحب نے دیا ایران کی دہشت گردی کے حوالے سے، پاکستان سے آپریٹ کرتے ہیں بہت سارے ایسے لوگ، وہ بیان انڈیا، افغانستان، ایران کیا ہمارے خلاف مختلف جگہوں پر استعمال نہیں کر سکتے؟ وہ پہلے کیا نہیں کر رہے ہیں جو اب یہ بھی استعمال کریں؟ تو یہ تو اور ایک ان کو مل جائے گا. میرا نہیں، میں نے کہا دیکھیے پاکستان کے اندر چاہے لشکر طیبہ ہے یا جھنگوی ہے یا جیش محمد ہے یا بلوچ ریپبلکن آرمی ہے یا تحریک طالبان پاکستان یا جماعت الاحرار یا پنجابی طالبان، یہ سب موجود ہیں. تو انڈیا بھی تو یہی کہتا رہا ہے نا. ہاں، تو اس کے خلاف پاکستان اب کہہ رہے ہیں کہ ہم کارروائیاں کر رہے ہیں. تو اس میں مسئلہ کیا ہے؟ مجھے اس سے سمجھ نہیں آ رہی کہ جب پاکستان بار بار کہہ رہا ہے رائٹ لیفٹ سے کہ ہم اب کارروائیاں کر رہے ہیں، البتہ اس رفتار سے یہ کارروائیاں نہیں ہوں گی جس رفتار سے ان کی خواہش ہے، اس لیے کہ یہاں تو پھر ایک غدر مچ جائے گا. تو میرا خیال ہے کہ سب کو تھوڑا سا صبر کے ساتھ اس تمام معاملے کو دیکھنا چاہیے. اچھا، ایک اور بھی خان صاحب کا بیان ہے، اس پہ بھی کل سے بڑی بحث ہو رہی ہے. سوشل میڈیا تو مطلب از آن فائر نا اس وقت، کہ جرمنی اور جاپان کی جو ہے انہوں نے بارڈر ملوا دی. آپ کو کیا لگتا ہے خان صاحب کیا کہنا چاہ رہے تھے؟ کیا وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے، فرانس کا کہنا چاہ رہے تھے، یا کولیبوریٹو انڈسٹریز کا کہنا چاہ رہے تھے جو جرمنی اور جاپان کی آپس میں تھی؟ دیکھیے بہت سارا غالباً ان کے ذہن میں بہت ساری چیزیں تھیں. جو مجھے پتہ ہے کہ فرانس اور جرمنی کے درمیان جوائنٹ انڈسٹریل زونز بنے ہیں. اسرائیل اور ایجپٹ یعنی کے درمیان 6 انڈسٹریل زون بنے ہوئے ہیں صحرائے سینائی کے علاقے میں. اسرائیل نے وہاں بنائے ہوئے ہیں مشترکہ، اور وہاں سے اسرائیل چھوٹا سا ملک ہے، 6 ملین اس کی 60 لاکھ آبادی ہے، لیکن وہ آدھے بھارت کو وہ سپلائی کرتا ہے سرویلنس ایکوپمنٹس اور جتنا ہائی ٹیک ہے، اور وہ سارا تیار ہوتا ہے ایجپٹ میں. تو میرا خیال ہے کہ وزیر اعظم کے ذہن میں بہت ساری باتیں تھیں جو ان سے اب نکل گیا. اب جو لوگ دیکھیں جو لوگ تو لکھی ہوئی چیزیں ہوں گی، آسانی ہو جائے گی. دیکھیے جو لوگ ان پہ اس حوالے سے تنقید کر رہے ہیں، اب انسان کے منہ سے باتیں نکل جاتی ہیں. جو لوگ باتیں کریں ان سے کئی شاید پاکستان سے بھی باہر نہیں گئے ہوں گے، بلکہ یہ تو وہ بندہ ہے جو کہ شاید 15 سال سے دنیا بھر کے چکر لگا رہے ہیں. اب کوئی یہ کہے کہ اس کو جغرافیہ کا نہیں پتہ ہے، تو بس ان لوگوں کی عقل پہ ہم. یہ تو ہینا ربانی صاحبہ نے تو بڑا زور و شور سے اسمبلی میں کہا ہے ان کو ایکچولی بڑے عرصے کے بعد موقع ملا. ہینا ربانی صاحبہ کو بڑے عرصے کے بعد موقع ملا تقریر کرنے کا. تقریر بڑی اچھی کی، بڑی اچھی تقریر کرتی ہیں، اور بطور وزیر خارجہ انہوں نے بڑا اچھا کام کیا. لیکن ایک میں سمجھتا ہوں کہ اس کو کہتے ہیں بہت ہی ٹریویل معاملہ تھا، بہت ہی معمولی سا تھا، جس کو انہوں نے کل پورے پارلیمان کو ایک مچھلی بازار میں تبدیل کر دیا. اور بڑے افسوس کی بات ہے کہ ہماری سیاست، ہماری صحافت کا معیار اس قدر گر گیا ہے کہ ہم اصل معاملے کی طرف جانے کی بجائے چھوٹی چھوٹی باتیں، کیونکہ اور کچھ کہنے کو نہیں ہے. اور وزیر اعظم نے جو بات کی تھی، شاید میں نے پہلے بھی بتایا کہ بہت عرصے سے پاکستان نے تجویز پیش کی ہوئی تھی کہ اس وقت ہمارا بارڈر جو ہے وہ صرف زاہدان ہے، جہاں سے لوگ اور کارگو آتی جاتی ہے، یعنی سامان آتا جاتا ہے. تو پاکستان کی خواہش تھی کہ 2 اور بارڈر پوائنٹ کھولے جائیں، انٹرنیشنل کراسنگ پوائنٹس، جہاں سے لوگوں کی اور اشیاء کی آمد و رفت ہو سکے. اور یہ ایک بہت اچھا موقع ہے پاکستان کے لیے اپنی ایران کے ساتھ جغرافیائی قربت کا فائدہ اٹھانے کے لیے، کہ اگر 2 نئے پوائنٹس کھل جائیں تو اس میں بارٹر ٹریڈ بہت ہوگا، اس میں اسمگلنگ بھی ہوگی، لیکن اس میں فارمل ٹریڈ بھی ہوگا. یہاں پہ اب پاکستان کے جو کسٹمز ہے، پاکستان کی پولیس، انہیں بھی تھوڑی سی ایمانداری کا مظاہرہ کرنا ہوگا تاکہ اسمگلنگ کم ہو، فارمل ٹریڈ زیادہ ہو. تو میرا خیال ہے اس میں ایک بہت اچھی اپرچونٹی. اور چونکہ یہ اس دورے کے دوران 2 اہم پوائنٹ ہوئے. ایک تو ہے دہشت گردی کے حوالے سے پہلی مرتبہ 71 سالوں میں پہلی مرتبہ ایک فارمل میکنزم کی بات ہوئی ہے. اور یہ بات بھی ویسے غلط ہے جو کہا گیا کہ ریپڈ ریسپانس فورس، جو صدر روحانی صاحب نے کہا، جو ہمیں بتایا گیا ہے کہ اس موضوع پہ بات ہوئی ہے، ابھی ہوا کچھ نہیں ہے. جو وزیر اعظم صاحب اپنی پریس کانفرنس میں بھی اتنے ٹینس نظر آ رہے تھے نا، شاید آپ نے دیکھا ہو، وہ ٹینس اس وجہ سے تھے
کہ انہوں نے کہا کہ جب روحانی صاحب نے ایسی باتیں کرنی شروع کر دی کہ جو کہ دو طرفہ مذاکرات کے دوران جن پہ صرف بحث ہوئی، جن پہ اتفاق رائے نہیں ہوا، تو وہ پریشان ہو گئے کہ اب اس کا میں جواب کیا دوں. تو تمام جو وہاں فوجی اور ہمارے سویلین حکام ان کے ساتھ تھے، وہ جو ہمیں انہوں نے بتایا کہ ہم دعا کرتے رہے کہ اب وزیر اعظم میں اس کو مزید بات کو آگے نہ بڑھائیں. تو اس لحاظ سے انہوں نے بہت اچھا ہینڈل کیا اور انہوں نے یہ بات کر دی کہ ٹھیک ہے جی، ہمارے طرف سے لوگ آتے ہیں آپ کی طرف سے ادھر آتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اس لحاظ سے جو وزیر اعظم نے کیا نپے تلے انداز میں بالکل صحیح کیا، کیونکہ بقول ایک صاحب کے جو ان کے ساتھ تھے کہ صدر روحانی صاحب نے لوز ڈیلیوریز پھینکنی شروع کر دیں ایک پبلک فورم پہ، تو اس میں دوسرے وزیر اعظم کو انہوں نے کافی مشکل میں ڈال دیا. تو خان صاحب نے یہ بات کی کہ ان کی طرف سے بھی یہاں لوگ آتے ہیں جو ابھی تازہ واقعہ جو ہوا تھا. دیکھیں دو طرفہ مذاکرات کے دوران بات ہوئی نا، لیکن یہ کوئی ٹی وی کا مناظرہ نہیں ہے. دیکھیں آپ ایک صدر کے ساتھ بیٹھے ہیں، کوئی ٹی وی کا ٹاک شو نہیں ہے کہ ایک طرف فردوس عاشق اعوان ہے اور دوسری طرف طلال چودھری ہیں اور وہ ایک دوسرے کے خلاف تابڑ توڑ حملے کیے جا رہے ہیں. اس نے پھر بھی اس صدر کا میرا خیال احترام کیا، تمام تر آف دا ٹریک جو انہوں نے باتیں کی، اور کئی باتیں ہیں ہمارے پاس نہیں کر سکتے ہیں. اس میں دیکھیں انہوں نے چونکہ ان کو امریکہ کی طرف سے سینکشنز کا سامنا ہے، تو وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ جی پاکستان ان کو بینکنگ فیسلٹی دے، وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ پاکستان ایران سے تیل اور گیس خریدے، لیکن وہ اس طریقے سے خریدے کہ وہ ایرانی پابندی جو امریکی پابندیوں کی زد میں نہ آئے. اسی لیے اب پہلی مرتبہ ان کی خواہش پیدا ہوئی ہے کہ یہ 2 اضافی چیک پوائنٹس، کراسنگ پوائنٹس کھولے جائیں 920 کلومیٹر طویل سرحد پہ، تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ پاکستان کو اپنا مال اسباب ایکسپورٹ کر سکے. تو بڑی گمبھیر صورتحال ہے، بڑی گمبھیر صورتحال. دورہ کنسیڈر کیا جا سکتا ہے کہ سکسیسفل تھا نا؟ بڑا مشکل دورہ تھا مجھے جو بتایا گیا، لیکن اس لحاظ سے اچھا تھا کہ ٹریڈ کے حوالے سے بات ہوئی، آگے بڑھی ہے، اور میکنزم کے حوالے سے بات ہوئی کہ کس طرح انسداد دہشت گردی میں دونوں ملک تعاون کر سکتے ہیں. موڈیلٹیز اس کی ابھی بہت ساری طے ہونی ہے، کیونکہ اس پہ پھر بنیادی اختلافات آ جاتے ہیں، سیاسی اختلافات آ جاتے ہیں، اتنا آسان نہیں ہوتا ہے. لیکن صدر صاحب روحانی صاحب نے لوز ڈیلیوریز بہت کروائی ہیں، کافی کروائی ہیں. ٹھیک ہے سر، تھینک یو، بہت شکریہ امتیاز صاحب. ہماری بھی صورتحال ذرا گمبھیر ہو چکی ہے، بریک لینا ہے، اور بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو بہت سارے اور سیگمنٹس ہیں جن پر بات ہوگی آپ سے. ویلکم بیک جی. بریک کے بعد خوش آمدید. وفاقی کابینہ میں رد و بدل ہو رہی ہے، مشیروں نے اپنے عہدے سنبھال لیے ہیں، وزیر اعظم عمران خان صاحب کے فیصلوں پر تنقید جاری ہے، اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں پی ٹی آئی کے جو کہہ رہے ہیں کہ سب ٹھیک ہے، لیکن کچھ ایسے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ سب ٹھیک نہیں ہے. اب یہ ٹھیک اور نہ ٹھیک کے درمیانی کیفیت میں ہم کیا کریں، کیسے پتہ کریں کہ معاملات کہاں جا رہے ہیں؟ اس لیے ہم نے آج اتنے زبردست خوبصورت موسم میں ایک خوبصورت سیاستدان کو دعوت دی ہے جو کہ ہم سے خوبصورت باتیں کریں گی. ہمارے ساتھ موجود ہیں زرتاج گل صاحبہ. کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک ٹھاک. آپ جب آتی ہیں نا مجھے وہ شعر یاد آ جاتا ہے، کون سا؟ گلوں میں رنگ بھرے باد نو بہار چلے بھی آؤ کہ گلشن کا کاروبار چلے. تو آپ آتی جاتی رہا کریں، ہمارے گلشن کا کاروبار چلتا رہے. تھینک یو جی، بہت شکریہ، تھینک یو فار انوائٹنگ. وقت کم دیتی ہیں آپ؟ نہیں، بہت زیادہ. کل رات کو بھی میں ہم چینل کے میں ندیم ملک ہمارے پروگرام کی بات اچھا بس میں صبح 9:30 پہ آفس جاتی ہوں نا، لیکن آج پھر آپ کی پروڈیوسر نے کہا نہیں آنا ہے. پھر وہ جب مجھے لڑکیاں کہتی نا تو میں کسی لڑکی کو انکار نہیں کرتی ہوں. بس یہ ٹپ مل گئی ہے، بس یہ دیکھ لیں آپ. اینڈ آئی ایم بینگ بائسڈ ٹورڈز گرلز. ایسا ہے، ہمیں پتہ ہے خواتین بائسڈ ہوتی ہیں، اسی لیے ہم جو ہے وہ اس پر بات ہی نہیں کرتے. کیا کریں؟ اور ویسے بھی ہمیں تو خیر یہ موقع ملتا نہیں ہے کہ ہم آفس چھوڑ سکیں. کبھی اتنا اچھا موسم ہو رہا ہو، بارش والا موسم ہو. موسم بہت اچھا ہے. سی دیر از اے کلائمیٹ چینج ان پاکستان پازیٹیولی. بارشوں والا جو آپ کا بیان تھا وہ آپ کے گلے نہیں پڑ جاتا اس موسم میں کہ زیادہ بیان آپ نے دیا تھا؟ جہاں فصلیں اتنی تباہ ہوئی. نہیں، فصلیں تباہ کیوں ہوئی ہیں؟ وہ مس مینجمنٹ. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے رحمت برسائی ہے، اس کو زحمت انسان خود بناتا ہے. اچھا کیسے؟ ایک سیکنڈ ہم سنا دیتے ہیں لوگوں کو اگر ان کو یاد نہیں ہے کہ وہ کہا کیا تھا. انہوں نے پھر دوبارہ نکال کے رکھا ہوگا. ہم تیاری پوری کرتے ہیں، ذرا دکھائیں جی. واہ جی واہ، زبردست، سنوائیں جی. آپ کے نیک حکمران ملک کے اوپر حکومت کرتے ہیں، جب وہ آتے ہیں تو اللہ تعالیٰ انہی کے صدقے کی وجہ سے ملک میں رحمتیں اور بارش شروع کر دیتا ہے. تو میں اس کا جو کریڈٹ ہے وہ پرائم منسٹر عمران خان کو دیتی ہوں. جب آپ کے
लोगों ने इस पर इतनी ले दे क्यों की? तो बड़ी अहम बात आपने की थी और ये हदीस शरीफ है जी, ये हदीस शरीफ है और हमेशा इंसान को इस बात की कहते हैं अकल और शऊर नहीं है। ये बेटी को और बारिश को जहमत समझते हैं, न बेटी जहमत होती है न बारिश जहमत होती है। हाँ, अलबत्ता इंसान की मिस मैनेजमेंट, इल प्लानिंग और तदब्बर या अकल अगर उस शऊर तक ना जा सके तो उसमें अल्लाह ताला की रहमत को तो आप कसूरवार नहीं ठहरा सकते। तो अब यहाँ पे हुआ क्या, ये जो फसलों का आप बता रही थी तबाही? ये बेसिकली ऐसा हुआ है कि 70 ईयर से हम एक ही पैटर्न पे वो चला रहे हैं, अपनी फसलें उगा रहे हैं। फसलें खरीफ होती है, फसलें रबी होती है। कुछ हमारा एरिड जोन्स है, हमारा क्लाइमेट चेंज की वजह से हमारा मानसून का जो रेनफॉल है वो चेंज हो गया, पैटर्न हमारा चेंज हो गया और हमारा रेनफॉल भी चेंज हो गया। या तो बारिश नहीं होती और अगर होती है तो अचानक से होती है और बहुत ज़्यादा होती हैं। और जो हमारी सीड्स हैं वो उस क्लाइमेट चेंज के लिहाज से कॉप नहीं कर सकती, स्ट्रॉन्ग नहीं है उसके लिहाज से। तो वो 70 सालों से हमारा किसान जो है वो बेचारा उसी पैटर्न पे फसल उगा रहा है। जब उसकी फसल पक जाती है तो उसके ऊपर बारिश हो जाती है। वो हमारे जो अक्ल शऊर वाले लोग हैं, जो मिनिस्ट्रीज़ हैं, जो गवर्नमेंट चलाते हैं, जो आपके पास बहुत अच्छे अच्छे एनवायरमेंटिस्ट हैं, जो आपके पास बहुत बहुत अच्छे PhD डॉक्टर्स हैं, जो और एग्रीकल्चरिस्ट है, ये उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो किसान को आम जबान में, उनकी लोकल जबान में पम्फलेट छाप के दें, उनको रिसर्च बताएं कि भाई क्लाइमेट चेंज अब है, क्लाइमेट चेंज से कैसे डील करना है, एग्जैक्टली आपने डील कैसे करना है, दैट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी। अनफॉर्चुनेटली प्रीवियसली कभी इस चीज को नहीं बताया गया। वाटर तो आप लोग कर रहे हैं ये काम कि उनको बताया जाए और इस तरह से फसलें बचाई जाएं उनकी। अभी मैंने एरिड यूनिवर्सिटी को, इस्लामाबाद को, इसी तरह एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी फैसलाबाद और उनके सारे वाइस चांसलर्स को मैंने प्रॉपर एक लेटर लिखा अपनी मिनिस्ट्री की तरफ। सर मैंने उनसे कहा कि आप हमसे अपनी रिसर्च शेयर करें ताकि हम अवेयर कर सकें अपने किसान को और अपने लोगों को कि रेन पैटर्न चेंज हो गया, मानसून का जो पैटर्न है वो चेंज हो गया है। अब हमें उसके लिहाज से फसलें और बीज लेने पड़ेंगे और उगाने पड़ेंगे। अब हम उस पुराने तरीके के ऊपर नहीं जा सकते, जल्दी करना पड़ेगा। एग्जैक्टली। और दूसरा है कि हमें वाटर रिजर्वायर्स बनाने पड़ेंगे। ये जो हमारा बारिश का पानी आता है ये ज़ाया हो जाता है। हम 13,000 इंशाल्लाह रेन वाटर कोर्सेस को जो है, जिसको खाला आम जबान में बोलते हैं, हम वो बनाने की इंशाल्लाह ये हमारे एग्रीकल्चर पॉलिसी के अंदर शामिल है। इसी तरीके से हम छोटे डैम्स जिसको बोलते हैं वो बनाने की कोशिश करें, पॉन्ड्स बनाने की कोशिश करें कि ये बारिश का जमा किया जा सके, महफूज हो सके, रिसाइकल हो सके। इसको देखें गाड़ियां धोने के लिए और वॉशरूम सड़क गीली करने के लिए, एग्जैक्टली पाइप लगा के लोग घर के बाहर। आंधी और तूफान तो आ रहे हैं मौसम के, लेकिन आंधी और तूफान कहीं और भी आ रहे हैं ना, जो सियासी आंधी तूफान चल रहे हैं उसके बारे में भी थोड़ा बताएं कि तब्दीलियों का तूफान एक तो आ चुका है, पंजाब में आने वाला है या नहीं? अच्छा, मजे की बात है कि मैं आपको बताता हूँ, मुझे हैरत होती है क्रिटिसिज्म उनकी तरफ से आ रही है जो खुद चेंजेस कर चुके हैं प्रीवियसली। पीपल्स पार्टी ने अपने दौरे हुकूमत में 5 सालों में 5 इसके वजीर खजाना जो है वो चेंज किए। शेरी रहमान इनकी आपको पता है कि प्रॉब्लम क्या है? नहीं, आपको ये बता रहे, वही तो बता रही, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर थी, उनको उन्होंने चेंज करा के और उन्होंने डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान को बनाया। इसी तरह इनके CM कायम अली शाह हुआ करते थे, उनको चेंज करके उन्होंने मुराद अली को बनाया। क्रिटिसिज्म इसलिए आता है कि वो ये कहते हैं कि खान साहब पिछले 8 साल से हमें ये बता रहे थे कि अगर इस मुल्क की मईशत बहाल हो सकती है तो वो सिर्फ असद उमर कर सकता है। अच्छा, नहीं देखिए, तो मतलब कह रहे हैं कि खान साहब के पास टीम नहीं थी अपनी, अब तो हमारे लोग ले रहे हैं, लेकिन पहले जो है मजे की बात है कि प्राइम मिनिस्टर और उसकी काबीना और प्राइम मिनिस्टर की गवर्नमेंट, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का जो विजन है वो सिर्फ अपने बच्चों को और अपने ख़ानदान को और अपने फैमिली के एसेट्स बढ़ाने में या फैक्ट्रियां लगाने के लिए तो एफर्ट नहीं हो रही। जो भी वो हाथ पैर मार रहे हैं, जो भी वो पॉलिसीज रीशफल कर रहे हैं, शफल कर रहे हैं, पोर्टफोलियो चेंज कर रहे हैं, एडिशनल चार्ज दे रहे हैं, He is only doing it for the sake of Pakistan। या तो वो अपनी जात के लिए कर रहे हैं ना, लोगों को कहाँ हो रहा है? नहीं, नुकसान कोई नहीं हो रहा है। जहाँ पे आपकी पार्टी की बड़ी बड़ी धड़ेबंदियां हैं, शाह महमूद कुरैशी, जहांगीर तरीन साहब, चौधरी सरवर, ये आपस में पार्टी के इतने मतलब हैं कुछ ऐसे लोग कि जो बड़े बड़े जो किले हैं ना पार्टी, जो बुर्ज है, मैं उसको भी पॉजिटिव इसलिए कहती हूँ कि जब कॉन्फ्लिक्ट होता है, जब किसी बात पे कॉन्ट्रडिक्शन होती है ओपिनियन के ऊपर, इसका मतलब कि वो पार्टी जिंदा है, लोग अकल शऊर रखते हैं, भेड़ बकरियां नहीं है। आपके वजीर आजम को वीक करना नहीं, दैट्स नॉट। देखिए, जमहूरियत का क्या मतलब है? जमहूरियत का मतलब है कि हर शख्स को अपना ओपिनियन देने का हक हासिल है। या ये तो मना
monarchy میں ہوتا ہے نا یا پھر kingdom میں royalty میں ہوتا ہے کہ آپ ان کے آگے بول نہیں سکتے ہیں. ابھی اسحاق ڈار 5 سال تک وزیر خزانہ رہے, پاکستان کی اکانومی کا بیڑا غرق کر کے چلے گئے, 6,000 ارب سے 30,000 ارب پہ قرضہ لے کر چلے گئے. کرائسس میں آپ کے ایئرپورٹ, آپ کے نیشنل انسٹیٹیوٹ, موٹر وے, ریلوے, آپ کے پی ٹی وی, یہ سب آپ کی گروی وہ رکھ کے چلے گئے ہیں. یہ سب کے سب گروی ہے. لیکن اب جو 600 ارب یہ نواز شریف کے دور میں, ٹھیک ہے, لیکن اب کبھی انہوں نے وزیر خزانہ کو نہیں ہٹایا, لکیر کے فقیر بن کے بیٹھے رہے. مولانا فضل الرحمان کو 13 سال تک کشمیر کمیٹی کا چیئرمین بنا کے رکھا, کشمیر کاز ہی ختم ہو گیا, لیکن جرت نہیں کی کہ ان کو شفل کیا جائے, ری شفل کیا جائے. لیکن شفلنگ اگر ہم پرفارمنس بیسڈ بات کریں, اسد عمر صاحب کی جیسے فار ایگزامپل کہ انہوں نے آگے کوئی پورٹ فولیو نہیں لیا نا, انکار کیا ہوا ہے اس وقت, لیکن ان کو چاہیے کہ واپس لے لیں, کوئی واپس لے لیں. لیکن یہاں پہ سوال میرا سن لیں صرف کہ پرفارمنس بیسڈ اگر فار ایگزامپل میں ہوں اور میں کسی وزیر کو ہٹاتی ہوں کہ اس نے پرفارم یہاں نہیں کیا, تو مجھے کیا پتا, ہو سکتا ہے وہ میں کہیں اور اس کو لگا رہی ہوں تو وہاں بھی وہ پرفارم نہ کر سکے. خان صاحب کیوں ایک سے اٹھا کے دوسری اور دوسری سے اٹھا کے تیسری, اگر تو کام نہیں ہے تو پھر تو ہٹائیں نا. ایک دو کو ہی انہوں نے ری شفل کیا ہے. اسد عمر صاحب جب کابینہ میں بیٹھتے ہیں ان کو صرف فائنانس کے اوپر ہی وہ نہیں ہے, ماسٹرز نہیں ہے اس کے اندر, ان کے اور بھی بہت ساری ایسی کوالٹیز ہیں جو مطلب میں اکانومی کے اوپر بات نہیں کر سکتی, ناٹ این اکانومسٹ, لیکن میں آپ سے کامرس پہ بات کر سکتی ہوں, میں ٹیکسٹائل پہ بات کر سکتی ہوں کیونکہ میری ایجوکیشن سے ریلیٹڈ ہے, میں کلائمیٹ چینج کے اوپر بات کر سکتی ہوں, میں آپ سے ہیومن رائٹس کے اوپر بات کر سکتی ہوں, لیکن فائنانس از ناٹ مائی کپ آف ٹی. لیکن اسد عمر صاحب میں یہ کوالٹی ہے, یا اسی طرح کے جتنے بھی شفقت محمود صاحب, لیکن ان کا مورال تو ڈاؤن ہو رہا ہے. مطلب ایک جگہ سے آپ اگر آپ آن ایئر کہہ رہی ہوں, پریس کانفرنس میں اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ اب میرا وزیر جو کام نہیں کرے گا, جو ملک کو فائدہ نہیں پہنچا سکے گا, میں اس کو بدل دوں گا, یہ سے تو آپ کا وہ وزیر جو کہیں اور لگایا گیا, خیال میں اپریشیٹ کریں. نہیں اپریشیٹ کرتے ہیں, لیکن آپ کی اپنی ٹیم کے جو پرانے لوگ تھے, شہریار آفریدی ہیں, اسد عمر صاحب ہیں, یہ وہ لوگ ہیں جو کہ برج مانے جاتے ہیں نا, پی ٹی آئی کا فیس مانے جاتے ہیں. اگر ان کا یہ ڈیمورلائز ہو جائیں گے تو یور وزیر اعظم از اپیئرنگ ویک. They are not at all demoralized. سب سے بڑی بات ہے کہ اسد عمر صاحب کی آپ نے اپنی پریس کانفرنس دیکھی ہے. اسد عمر صاحب اکیلے کی تھی جو انہوں نے پریس کانفرنس بڑے دکھتے اچانک سے کی تھی, لیکن ان کی ایک ایک لفظ دیکھیں کہ انہوں کے پرائم منسٹر عمران خان کے اوپر مجھے ٹرسٹ ہے, وہ قوم کے لیے کریں گے. اسد عمر صاحب کہیں نہیں گئے, وہ واپس آئیں گے. ہماری پارٹی میں یہ کوالٹی ہے, ہماری پارٹی میں یہ کوالٹی ہے کہ ہم لکیر کے فقیر نہیں ہیں. وہ تو واپس آئیں گے, لیکن کوئی اور وزیر تو ناراض ہو کے چھوڑ کے نہیں چلا جائے گا. نہیں, اب میں آپ سے کوسچن کرتی ہوں. ابھی میں بلاول بھٹو زرداری کو پارلیمنٹ کے اندر جو ہے نا, جب وہ آئی ایم سوری ٹو سے ٹو یوز دا ورڈز بٹ وین ہی واز ڈوئنگ میمکری ہمسیلف, مجھے حیرت ہو رہی تھی کہ یہ اصل ہے کہ نقل ہے. میں نے 2-3 دفعہ غور کیا, میں سمجھی یہ وہ سیاسی تھیٹر ٹائپ یا کسی سے ڈمی نکل کے آگے ہیں جو وہ اتار چڑھاؤ کو بول رہے تھے اور عجیب و غریب لفظ استعمال کر رہے تھے. ایگزیکٹلی آپ پلیز وہ کیے, تو وہ کوئی عجیب و غریب ایکٹنگ بھی ہو رہی تھی. بلاول بھٹو صاحب کی بتائیے گا جب ہو تو ہمیں بتائیے. اچھا, وہ پیچھے ڈیسک بجا رہے تھے. مزے کی بات یہ وہ کہہ رہے تھے کہ محترمہ جو فاطمہ جناتی مادر ملت, ان کے اوپر بھی سوال کیے گئے تھے. کسی نے ان سے پیچھے ڈیسک بجانے والوں سے نہیں پوچھا کہ خرم دستگیر صاحب آپ کے برابر بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کے اس وقت الائی ہیں, ان کے والد محترم نے جب محترمہ فاطمہ جناح کے مقابلے میں الیکشن لڑا تھا اور اللہ معافی ایک تختی ایک جانور کے گلے میں ڈال کے محترمہ فاطمہ جناح کے اوپر, تو کیا آپ ان سے سوال کریں گے؟ اور یہ پیچھے ڈیسک بجا رہے تھے. تو ہماری پارٹی میں بہت زیادہ اوپینینز ہیں, ڈیموکریسی ہے. جی پلیز وہ ممکری دکھائیں دنیا کو. آپ نے ہمارا وزیر خزانہ کو کیوں نکالا کہ اس میں وہ صلاحیت نہیں ہے, یہ تو پڑھا لکھا جاہل ہے. میں ایکسپلس کرتا ہوں جاہل دوگلا پالیسی کیوں؟ میں نے کسی کو غدار نہیں کہا, میں نے کسی کو دشمن نہیں کہا. آپ کی حکومت نے وزیر خزانہ کو ہٹا لیا, مان لیا کہ ہم نااہل ہے, نالائق ہے, ہم سے غلطی ہوئی. ہمیں لیکچر دینے کے بجائے ان کو ہم سے معافی مانگنا چاہیے, مجھ سے معافی مانگنا چاہیے. نکال کے آپ نے کس کو رکھا؟ صدر زرداری کا وزیر خزانہ. اگر آپ کہتے تھے کہ جو نقصان ہوا وہ ہماری وجہ سے, جو قرض لیا غلط لیا, جو خرچ کیا غلط خرچ کیا گیا, تو پھر آپ اپنی ہی وزیر سے پوچھے. اگر قرض لیا گیا تو اس نے قرض لیا, اگر خرچ کیا گیا تو اس نے خرچ کیا. ہمارا بیچارہ فواد بھائی کو کیوں نکالا, افریدی کو کیوں نکالا, سرور و کیانی کو کیوں نکالا,
वजीरों को निकालने से हमारा सिलेक्टेड वजीर आजम अपनी नाअहली और नाकामी नहीं छुपा सकती। सिलेक्टेड वजीर आजम नालायक है, नाअहल है। ऐसे को देखो तो लगता है कि मुशर्रफ की कैबिनेट बहका हुआ है। आंख बंद के दूसरे आंख से देखो तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। जी, अच्छा, वैसे पीपल्स पार्टी को इतना इस चीज पे एतराज क्यों है? इनको तो खुश होना चाहिए कि आप लोगों ने इनके बंदे साथ रख लिए। नहीं, एक तो मेरे ख्याल में इनके ऊपर खुद इनकी पार्टी की तरफ से क्रिटिसिज्म हो रही है कि इनके बड़े बड़े बुर्ज जो है वो इनकी पार्टी को छोड़ के जा रहे हैं, क्योंकि भुट्टो का फलसफा बेसिकली ख़त्म हो गया। जरदारी इज़म इस वक्त कूट कूट के भरा हुआ है। ये बता रहे हैं कि ये बेम्बिनो सैलमा वाले के बेटे हैं, ये मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की औलाद इस तरह का बिहेव नहीं कर सकती, इस तरह मिमिक्री नहीं कर सकती जिसको प्लेट में रखे चेयरमैनशिप में रही हो। सेकेंड बात, ये जो पीपल्स पार्टी हुआ करती थी ना, ये एक मॉडरेट और पढ़े लिखे लोगों की जमात हुआ करती थी, प्रोग्रेसिव पार्टी हुआ करती थी। अभी अगर आप इनका एटीट्यूड देखें, इनका जो स्पीकर है सिंध असेंबली में, वो MPs को कहता है कि बाहर निकल के जरा निकलो, मैं तुम्हें बताता हूँ। थ्रेट करता है स्पीकर की कुर्सी के ऊपर बैठ के। इनका एक और नौजवान सेनेटर है जिसका नाम मुस्तफ़ा नवाज खोकर है, वो पिछले दिनों नैब के कोर्ट के सामने बाकायदा पुलिस वाले के ऊपर अटैक करके मार रहा था, गुलो बटुओं को भी पीछे छोड़ के। इसी तरीके से कल ये जो बिलावल भुट्टो जरदारी ने मिमिक्री करते हुए और एक्टिंग करते हुए अपना मजाक उड़वाया जिस तरीके से, मेरा ख्याल है भुट्टोइज्म का जो फलसफा है बेचारा, तो नहीं। अब फिर उसके बाद इन्होंने प्रॉपर सबने फ्लाइंग किक्स मारी, अटैक किया जाके इन्होंने वो कॉपियां फाड़ी, बाकायदा लड़ाई की। डू यू थिंक दिस इज सपोज्ड टू बी सोफिस्टिकेटेड डेमोक्रेटिक पार्टी ऑफ पीपल्स पार्टी? जब आप लोग अपोजिशन में होते थे तो क्या आप लोग भी इस तरह का शोर शराबा तो करते ही थे ना? शोर शराबा करते थे, बट इस तरह नहीं करते थे। मेरा ख्याल में पीपल्स पार्टी को अब जो है ना अपना नाम मेरा ख्याल में बदल लेना चाहिए। मेरा ख्याल में अब ये कोई लेफ्ट विंग की कोई बहुत एक्सट्रीमियस जमात बन चुके हैं। बड़ा आपके जोशीले हैं, वो भी अपोजिशन में होते हुए बड़ा। लेकिन मुराद सईद ने कभी किस तरह की मिमिक्री की है? मुराद सईद तो एक पढ़ा लिखा नौजवान है जो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी को, ये पढ़ा लिखा है। There is a question from this Pakistanis people कि क्या बिलावल भुट्टो जो इस वक्त तकरीर खड़ो के जिसके आप वीडियो दिखा रहे हैं, डू यू थिंक कि ये पढ़ा लिखा है? लेकिन अच्छा बात तो हमारी शुरू हो गई। मैं एक सवाल करना चाह रहा था, एक और बात कि मुराद सईद या हम जैसे वो तो अपनी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी वो जीरो से स्क्रैच करके यहाँ तक पहुंचे। इसने क्या किया आज तक? इसने 1 रुपया भी आज तक कमाया है? कोई इसने मेहनत की है? अच्छा, और भुट्टो का फलसफा, बार बार भुट्टो के फलसफे की बात की तो फिर सुतरी रह गई ना जब उमर अयूब खान ने कहा कि आपके नाना जी जो भुट्टो साहब थे, मेरे दादाजी जनरल अयूब खान को डैडी कहा करते थे। ये भी तारीख है, ये भी तारीख है। अब तारीख मतलब मुझे समझ में नहीं आ रहा कि किसको ब्लेम करें, किसका गला पकड़े। हर एक जो है वो इस हमाम में जो है वो बरहना है और हर शख्स जो है वो अपने हिसाब से अपने आप को डिफेंड कर रहा है। नाप तोल के बोलना चाहिए। लेकिन वो अबे वाला कल्चर आप लोगों के कंटेनरों से भी आता था, इधर भी आ रहा है। मैं तो पॉलिटिक्स में जाने का ख्वाब अपना तोड़ रहा हूं। हम तो पब्लिक के उसके ऊपर ना, हम तो 21 साल के 22 साल की जद्दोजहद के बाद यहाँ तक पहुंचे हैं। ये किस हिसाब से पहुंचे हैं? अच्छा चले, वो जो एक पहुंचने पर एक बात जो मेरे जहन में जो सवाल था वो ये था कि हफीज शेख साहब को आपने लगाया, पहले आप लोगों की तरफ से उन पर बड़ी तनकीद होती थी और बड़ी सख्त तनकीद होती थी। अब वो अचानक से वो तनकीदें खत्म होकर आप लोगों ने उनको ही लगा दिया। मतलब क्यों आपको लगा? मुझे कभी याद नहीं है कि हमने हफीज शेख के ऊपर कभी तनकीद की हो। मुझे कभी ऐसा कोई लफ्ज़ या कोई ऐसी बात नहीं याद है कि हमने कभी उनके बारे में कुछ किया हो। अलबत्ता मैं ये ज़रूर मानती हूँ, ये पीपल्स पार्टी ने और PMLN ने मिलकर तबाही कर दी। PMLN और पीपल्स पार्टी ने उन्होंने ओरिजिनली तबाही की है, ये हकीकत है। 6,000 अरब से 30,000 अरब पे अगर आप एक मुल्क का कर्जा पहुंचा रहे हैं और आपका आने वाला हर बच्चा जो पैदा होगा वो 1.5 लाख से ज्यादा का मकरूज होगा, उसको उस जुर्म की सजा दी जा रही है जो उसने की नहीं है। अब लेकिन बात क्या है? असल बात ये है कि जिस टाइम हम गवर्नमेंट में नहीं थे, पॉलिटिकल लोग अपना एक जिसको अपना एक पॉलिटिकल डिस्कोर्स होता है और अपना एक लोगों ने अपनी हलकों से इलेक्ट होकर सेनेटर बन के या फिर नेशनल असम्बली में जाके या प्रोविंशियल असम्बलीज में जाके उन्होंने अपने हलके की नुमाइंदगी करनी होती है। आप उनको उससे तो नहीं रोक सकते, लेकिन उसके बाद उनको स्टेटस को कि 2 जमातों के बाद एक
उनको पॉलिटिकल पार्टी मिली, एक थर्ड ऑप्शन मिला विच इज PTI। तो शुड वी स्टॉप दिस पीपल, शुड वी स्टॉप द ब्रेन ऑफ पाकिस्तान के जी आप हमारी पार्टी में आए? हमारी पार्टी इज नॉट फैमिली ओरिएंटेड पार्टी। हमारी पार्टी में हर एक के लिए दरवाजे खुले हैं जो मुल्क के मफाद के लिए अच्छा काम करेगा। हमारा काम सिर्फ और सिर्फ ये कि हमारी पसंद नापसंद से कोई ताल्लुक नहीं रखते। हो सकता है कि हफीज शाह किसी को उस वक्त ना पसंद हो, लेकिन पाकिस्तान की बेटरमेंट के लिए जी हम करेंगे। अच्छा, एक आखिरी चीज, हाँ चले पूछ लें। मैं दरअसल काबीना पे आने वाली थी कि जब खान साहब के बारे में ये अफवाहें उड़ रही थी कि भाई बदलने लगे हैं लोगों को, शफलिंग होने वाली है, आपको भी कोई शक था अपने बारे में कि कहीं मुझे भी ना बदल दें? अच्छा, मैं आपको एक सच्ची बात बताऊं, ऑनेस्टली बताइए। ऑनेस्टली मैं आपको बताती हूँ, सबसे बड़ी बात यह कि जो मुझ समेत जिस भी पार्टी में लोग होते हैं जो अपनी पार्टी के टिकट के और प्लेटफॉर्म से लड़ के आते हैं, एक तो इंडिपेंडेंट लोग होते हैं, लेकिन एक होते हैं जो पार्टी के टिकट पे आते हैं। तो वो जो पार्टी की टिकट होती है उसमें तकरीबन 50% से ज़्यादा आपका वोट पार्टी की अमानत और उनकी वजह से दिया होता है। तो मैं समझती हूँ कि ये पार्टी की अमानत होती है, आपको कोई ऑनर दे, आपको कोई पोर्टफोलियो दे, आपसे वापस। घबराई तो नहीं थी ना? अच्छा, आप खान साहब ने कहा है काबीना के वज़रा को कि घबराना नहीं, तुम लोग भी मत घबराना। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के साथ जो काम करेगा ना, उसके नर्व्स बड़े स्ट्रांग होने चाहिए, उसका ईमान बड़ा स्ट्रांग होना चाहिए, और उसको अपनी अकाउंटेबिलिटी का खौफ सबसे ज्यादा होना चाहिए कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान किसी को नहीं बख्शता है करप्शन के ऊपर और ना अहली के ऊपर ना लायकी के ऊपर। तो मेरे ख्याल में मेरे नर्व्स बहुत स्ट्रांग है। एज जितना मुझ में पैशन है, जितना मुझ में काम है, इंशाल्लाह पोर्टफोलियो हो ना हो लड़के आएंगे, काम करेंगे पाकिस्तान। एटलीस्ट ये बिलावल भुट्टो जरदारी टाइप की, मरियम नवाज टाइप की इंशाल्लाह इस तरह की मिमिक्री नहीं करेंगे। बहुत शुक्रिया जरताज गुल साहिबा। नाजरीन, यहाँ पर लेनी है ब्रेक से वापस आते हैं तो आपसे करते हैं मुलाकात। जी वेलकम बैक। बहुत सारे लोग ये कहते हैं, बड़ा मशहूर मुहावरा है कि शौक का कोई मोल नहीं होता और हर एक को अपना शौक ज़रूर पूरा करना चाहिए, लेकिन बहुत सारे लोगों का ये भी मानना है कि शौक को तोल कर पूरा करना चाहिए, क्योंकि हर शौक ऐसा नहीं होता जिसे पूरा किया जाए, ख़ास तौर पर ख़वातीन के लिए। तो क्या ख़वातीन को अपने शौक पूरे करने के लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, ज़्यादा जिद्दोजहद करनी पड़ती है, और क्या माशरे से ज़्यादा मुखालिफत का सामना करना पड़ता है, क्या माशरे से लड़ना पड़ता है? हम इसी पर बात करेंगे, आपकी कॉल्स भी लेंगे कि क्या लड़कियाँ ख़वातीन अपने शौक आसानी से पूरी कर सकती हैं या नहीं कर सकती, या हमेशा उनको ये कहा जाता है तुम औरत हो, तुम ये काम नहीं कर सकती। और इसी मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ एक बहुत ख़ास मेहमान मौजूद हैं जिन्हें हमने पहले भी आपसे काफी पहले मिलवाया था, उनका तारुफ करवा दीजिए जी। हमारे साथ जो जीप रैलीज होती हैं नाजरीन, ऑफ रोडिंग का जिन लोगों को शौक होता है, वही शौक रखने वाली सलमा खान बैठी हैं। बहुत शुक्रिया सलमा, कैसी हैं? अब तक आपने कितनी रैलीज जीत ली है पहली बार से? अब जो आप आई दो थी ना रैलीज जो आपने जीती थी? जी बिल्कुल। अब कितनी हो गई हैं? नहीं, पिछली बार आई गेस एक जीती, एक पहली थी वो। पहली। अब मैं टोटल 8 रैलीज कर चुकी हूँ और 4 टाइटल जीत चुकी हूँ। 4 जीत चुकी हैं, में से 4 जीती हैं आपने। ये ऑफ रोडिंग अकेली तो नहीं कर रही वो रैलीज? नहीं, उसमें और ख़वातीन है ना ऐसी जो के काम कर रही हैं ये? आपने मुझसे पहले भी पूछा, क्योंकि मुझे भाई अपने नाजरीन को यकीन दिलाना होता है कि जो लोग अपने शौक को पूरी जिद्दोजहद के साथ पूरे करते हैं वो कामयाब होते हैं। देखिए 8 रैलीज थी और सारी बड़ी रैलीज थी, और मैंने अल्हम्दुलिल्लाह जो बाकी 4 हैं जिसमें मैं 2nd पोजीशन लिया है वो भी पूरे किए हैं ट्रैक मैंने, और बड़े अच्छे से किए हैं, मतलब थोड़ा सा ही टाइम मार्जिन। तो आपको क्या लगता है कि ख़वातीन को इस माशरे में मसाइल का सामना होता है कि तुम लड़की हो, तुम्हें ये शौक नहीं करना चाहिए, लड़कों के शौक अलग होते हैं, लड़कों वाले शौक ना पालो? आपको ये कोई मुखालफत या कहीं से रेजिस्टेंस थी कि ये क्या कह रही हो तुम, अब गाड़ी चलाओगी, ये ऑफ रोडिंग करोगी तो दौड़ाओगी? हाँ, स्टार्ट में थोड़ा सा इशू था, क्योंकि अगर पाकिस्तान में देखा जाए, अब जैसे मैं रैलीज़ की बात करती हूँ तो बहुत कम मतलब लेडीज़ जो है वो पार्टिसिपेट करती है, फिर इतनी दूर जाना, और आपके सारे जो इर्द गिर्द होते हैं वो मर्द हजरात होते हैं। तो ये मुखालफत आपको किसकी तरफ से थी? फैमिली की तरफ से? हाँ, या फ्रेंड्स भी कहते थे? नहीं, फ्रेंड्स तो बिल्कुल भी नहीं, फैमिली थोड़ा सा वो इनसिक्योर हो जाते हैं, और नहीं मतलब जाहिर है एक फीमेल हूँ मैं घर की, मतलब मैं पठान बैकग्राउंड मेरा है, जैसे मैंने आपको पहले बताया था। वो तो पश्तो में कहते होंगे तब उस गाड़ी चले। तो थोड़ा सा स्टार्ट में हुआ था, लेकिन उसके बाद जब उन्होंने देखा कि मेरा पैशन है और टाइटल जीत के आई, और फिर अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी मतलब अच्छी एक रिस्पेक्ट मिली, तो फिर उन्होंने मुझे कुछ भी नहीं कहा, अब सपोर्ट करते हैं।
لیکن آپ کے خیال میں ہمارے یہاں لڑکیوں کو مشکلات ہوتی ہیں اگر خاص طور پہ اس طرح کے ایڈونچرس قسم کے شوق ہوں عجیب سے؟ مشکلات تو کافی زیادہ ہوتی ہیں، مطلب بہت کم لڑکیاں ہیں جو اپنے مطلب میں نے ایک مجھے نام نہیں آ رہا، ایک سائیکلسٹ ہے، مطلب اس نے کافی مطلب کل ہی میں اس کے بارے میں پڑھ رہی تھی، اور اس طرح کافی 3-4 اور لڑکیاں ہیں جو کہ آگے آئی ہیں، سوری مجھے نام نہیں یاد ان کا، لیکن میرے خیال سے گھروں میں بہت ساری لڑکیاں بیٹھی ہوئی ہیں، تو فیملیز کو چاہیے تھوڑا سپورٹ کرے، مطلب موٹیویشن ان کو مطلب یہ لڑکیوں کے لیے ایک اکنامک ایکٹیویٹی بھی ہو سکتی ہے۔ اکنامکس کو تو آپ سائڈ پہ ہی رکھ دیں، شوق کا تو کوئی مول نہیں ہے نا، اگر آپ کو صرف شوق ہے اور آپ ایسے ہی کر رہے ہیں تو اس میں زیادہ پرابلم ہوتی ہے نا کہ خواتین کو کہا جاتا ہے کہ نہیں بھائی یہ لڑکوں والے شوق ہیں، یہ لڑکیوں والے شوق ہیں۔ تو کون سے ایسے شوق ہیں جو کہ لڑکیوں کو پورا کرنے میں مشکل ہوتی ہے؟ شکار فار ایگزامپل، شکار نہیں کر سکتی لڑکی، بہت مشکل ہے، کم مطلب لڑکی نہیں کہے گی میں نے بندوق خریدنی ہے جا کے کیونکہ میں نے مرغابیوں کا شکار کرنا ہے۔ اچھا، مطلب خاص طور پہ میں نے کبھی نہیں دیکھا، یہ لڑکوں کا تو بڑا آرام سے ہو جاتا ہے۔ مطلب ہمارا ٹرینڈ پیچھے سے چلتا آ رہا ہے کہ بس میل ہی جو ہیں وہ شکار کرتے ہیں، اس لیے شاید نہیں گاڑی ریسنگ، ہاں ریسنگ بالکل، لیکن اب تو تھوڑی سی ہاں باکسنگ بھی کہہ سکتے ہیں، یہ بھی ایک ایسا شوق ہے جو لڑائی والے جتنے شوق ہیں ان میں کہا جاتا ہے کہ بھائی یہ لڑکوں کو نہیں۔ تھوڑا سا اگر دیکھا جائے پاکستان میں ایک ایشو یہ بھی ہے، میں سٹارٹ سے مطلب اسکول کالج میں گیمز میں رہی ہوں، اور پھر میرا دل یہ تھا کہ میں آگے جاؤں، آگے بڑھوں، انٹرنیشنلی کھیلوں۔ ہمارے ہاں پلیٹ فارمز کوئی بھی مطلب کلبز وغیرہ نہیں ہیں، اگر تھوڑے سے بنا دیے جائیں، پیرنٹس کو نظر بھی آئیں، گھروں میں نظر آئیں، تو میرے خیال سے پھر لڑکیوں کو آگے لے کر جایا بھی جا سکتا ہے، کہیں ٹریننگ ہو۔ کچھ بھی نہیں ہوا، اگر پاکستان میں اتنا ہوتا تو آج میں اگر ریسر نہ ہوتی تو میں والی بال، نیٹ بال، باسکٹ بال، کسی نہ کسی چیز کی چیمپئن ضرور ہوتی۔ اسپورٹس میں ہوتی ہیں آپ؟ ضرور۔ مطلب آپ نے تو یہی لائن پکڑی ہوئی ہے نا کہ مجھے جو ہے وہ ایکسٹرا کریکولر کاموں میں ہی اپنے آپ کو آگے لے کر جانا ہے۔ شوق ہے۔ اچھا، لیکن اس شوق نے کبھی آپ کو ایسا شوق تو نہیں دیا کہ آپ نے کبھی سوچا ہو کہ چلو نہیں کرتی میں یہ کام، ریسنگ نہیں کرتی ہے، مطلب کبھی آپ نے اپنا ڈیسیجن واپس لینے کے بارے میں سوچا ہو؟ نہیں، مجھے کافی پرابلمز تو آتی ہیں، اس طرح آتی ہیں کیونکہ جو میرا شوق ہے وہ کافی ایکسپینسو ہے، ٹھیک ہے، اور اس کو پورا کرنا، اس کے لیے مجھے اسپانسرز ڈھونڈنے پڑتے ہیں، اور یہ سب کچھ میں اپنے اون پہ کر رہی ہوں۔ پہلی دفعہ میں آپ کو اسپانسرز مل گئے تھے یا کب کوئی ایسا ٹائم بھی آیا کہ جہاں پہ ساری انویسٹمنٹ، سارا خرچہ آپ کا اپنا ہو؟ نہیں، اپنا تو تھوڑا بہت ہوتا ہے، لیکن زیادہ جو میں یہ پارٹیسپیٹ کرتی ہوں یہ میں ڈیپینڈ کرتی ہوں اسپانسرز پہ۔ ٹھیک ہے، اور ان کو یقین دلانا ہوتا ہے آپ نے کہ میں جیتوں گی۔ دیکھیں اس جو ریسز ہیں یہ والی، ٹھیک ہے، اس میں جیت سے زیادہ ہوتا ہے کہ آپ پارٹیسپیٹ کر رہے ہو، اتنی دور جا رہے ہو۔ اب میں فیمیل ہوں، اب میں آپ کو بتاتی ہوں، میں چولستان گئی، چولستان جو سب سے بڑی ریس مانی جاتی ہے، لانگسٹ ریس ہے، تو اس میں یہ ہوا کہ مجھے 10 دن مطلب لگے ٹوٹل، 5 دن ہم ٹوٹل وہاں پہ پریکٹس کرتے رہے، اور وہاں پہ کیمپنگ ہوتی ہے، اور ڈیزرٹس میں آپ جاؤ، مطلب صبح ہم 9 بجے نکلتے تھے، شام کو 6 بجے واپس آتے تھے، کیونکہ ہم نے وہ ٹریک تک جانا، وہ سارا ڈسٹینس کمپلیٹ کرنا، پھر وہ ٹریک کو پورا کمپلیٹ کرنا، پھر واپس آنا۔ جی بالکل۔ تو یہ جو اسپانسرز جو مطلب مجھے اسپانسر مطلب جتنے بھی سارے ہیں، وہ ان کے لیے یہ بھی بہت بڑی بات ہے کہ ایک فیمیل جا رہی ہے اتنی دور، وہاں پہ پریکٹس کر رہی ہے، اپنی کوشش کر رہی ہے، تو وہ خوش ہوتے ہیں آگے سے اگر میری سیکنڈ پوزیشن بھی آ جاتی ہے۔ اچھا، کون سے ایسے شوق ہیں جو خواتین کے لیے سیف تصور کی جاتے ہیں کہ بس تم یہ کر لو، ٹھیک ہے، یہ والے میرا خیال میں بتاؤں سلائی کڑھائی، یہ شوق تو پھر فیشن ڈیزائنر بنانے کی طرف ہے، ان کو سیلون میں بھیج دیتے ہیں، اور یہی سلائی کڑھائی میں بھی مطلب کوئی آپ ڈیزائننگ میں اگر شوق ہو لڑکی کو، اگر شوق ہو تو، لیکن ایڈونچرس کافی لڑکیاں ہیں میرے گھر میں، مطلب میں بتاتی ہوں ماشاء اللہ سے 5 بہنیں ہیں، میری ایک اور بہن ہے، اس کو ڈرائیونگ کا بہت شوق ہے، بہت زیادہ، تو میرے خیال سے اگر اس کو بھی ایسے کوئی پلیٹ فارم ملتا یا سٹارٹ سے، مطلب اب میں تو یہ نا کہ چھپ چھپ کے گاڑی نکال لینا، اور اگر گاڑی پہ سٹارٹ میں بچپن میں چھپ کے ابو امی سے چھپ کے، ہاں چھپ کے، تو ان کو پتہ نہیں چلتا تھا گھر سے گاڑی آتا تھا، ابو کو پتہ لگ جاتا تھا، ڈانٹ پڑتی تھی؟ نہیں ابو سے نہیں، ابو کی لاڈلی۔ اچھا، ابو ہی تو ہوتے ہیں جو کہ سپورٹ کرتے ہیں۔ ہاں بالکل بالکل۔ کبھی ہڈیاں وڈیاں کوئی گاڑی واڑی ماری تو نہیں، ٹوٹی نہیں؟ نہیں کبھی نہیں، میرے ساتھ یہ پتہ نہیں، مجھے کافی کوسچنز آئے ہیں، آپ کا کبھی ایکسیڈنٹ ہوا ہے؟ میرے ساتھ یہ ہوا کہ کھڑی گاڑی لائک سگنل پہ ایون لوگ آ کے نا مطلب مار دیتے ہیں گاڑی، یہ میرا والا بھی ہے، میرا یہ سین ایک اچھا ہے، گاڑی آگے پیچھے ہو رہی ہوگی، دیکھا کریں ہر دفعہ ایسا نہیں ہو سکتا، آپ نے دوسروں کی ہڈیاں توڑی ہوں گی نا، اب 1 سگنل پہ میں گاڑی کیسے آگے پیچھے کروں گی یہ بتائیں؟ نہیں ہو جاتی ہے نا، انسان بے خیالی میں ہوتا ہے، گاڑی جو ہے ہلکی ہلکی پیچھے ہو رہی ہے، چلو بھائی جا کے لگ گئی،
नहीं या आपका एक्सीडेंट नहीं हुआ, आपने एक्सीडेंट किया होगा, ऐसा भी तो होता है ना? नहीं बिल्कुल, अभी तक एक्सीडेंट मेरा नहीं हुआ। आपने किसी का एक्सीडेंट किया भी नहीं? नहीं किया भी नहीं। किसी को आपने अस्पताल नहीं पहुंचाया? नहीं, वो फिर एक काम हुआ था वो, लेकिन उसकी थोड़ी सी गलती थी, छोटा। अच्छा, वो क्या था? वो ये हुआ था कि मैं लाइक राइट टर्न ले रही थी, तो वो गार्ड जो है लाइक गाड़ी के नीचे लाइक गाड़ी के नीचे आ गई, पूरा ढूंढ रहा होगा कुछ, तो थोड़ा सा आई डोंट नो, बच गया था। हाँ वो बिल्कुल बच गया था। मैं गई और उससे पूछा मैंने, मैं आपको हॉस्पिटल ले जाऊं? जब वो खड़ा हो गया, ठीक ठाक चल रहा था, मैं क्योंकि आपने बड़े कैजुअली बताया वो थोड़ा सा गाड़ी के नीचे आ गया था। थोड़ा सा भी आ जाए तो आप नहीं, अभी मैंने वीडियो एक देखी थी, मैं स्पेशली जितने भी लोग देख रहे हैं, आई डोंट नो कैमरा किधर है, अच्छा वो सामने, अच्छा मैं स्पेशली बाइक्स वालों को कहूँगी और उन लोगों को जो मतलब थोड़ी सी आप लोग की जैसे 660 सीसी या छोटी गाड़ियाँ जो नहीं, प्लीज़ फास्ट लेन से आप गाड़ियाँ साइड पे कर दिया करें, बहुत तंग होते हैं हम जब आप स्लो चला रहे हैं। जब आप स्लो चला रहे होते हैं, इदारों की बड़ी जरूरत है कि खुदा का वास्ता बाइक अलग हो जाए। अच्छा, हमारे साथ एक कॉलर है नबीला कराची से। अस्सलाम वालेकुम नबीला। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बताइए, आपका कोई ऐसा शौक है जो पूरा ना हो सका हो इस वजह से कि किसी लोगों ने कहा कि अब ये तुम क्या करोगी? बल्कि पहले अगर आप इजाजत दें तो मैं आपकी गेस्ट जो है इनके लिए कुछ कह दूं? कह दें जी। जंजीरे इस्तेहसाल ने रोके हुए थे रास्ते, अब चल पड़े हैं काफिले, इनमें हरारत हमसे है, हम आए, हम बहने, हम बेटियां। जी आपका बहुत शुक्रिया। तरीन भाई, आपने तो अपनी आवाज का जादू जगा दिया और खिराज तहसीन भी पेश कर दिया। अब बताइए जी, आपका कोई शौक है ऐसा? मैं असल में बताऊं आपको, मेरा ज्यादा वो तो नहीं है। मैं टीवी प्रोग्राम में अक्सर मॉर्निंग शो में कॉमेडी के तौर पे आती हूँ और नात का मुझे शौक है, वो पढ़ती हूँ, तो मैं छोटे शौक है पूरे कर लेती हूँ। मैं इनकी तरह हिम्मत वाली नहीं हूँ इतनी। इनको देख के अच्छा लगा तो मैंने सोचा आपके इतने खूबसूरत प्रोग्राम में, क्योंकि आप दोनों का प्रोग्राम मैंने देखना कुछ अरसे से शुरू किया है और शिफा और आप दोनों के अंदाज और इतना प्यारा है माशाल्लाह कि मेरा दिल करा कि सही बता रहा हूँ, प्यारा है ना, बिल्कुल। थैंक यू नबीला, देखती रहिए और इस तरह कॉल्स भी करती रहिए। जी थैंक यू, बहुत शुक्रिया, जबरदस्त, बड़ा प्यारा अंदाज। सही बता रहा हूँ, नहीं प्यार है उनका, देखें अच्छी बात है ना। मैं भी तो यही कह रहा हूँ कि अच्छा है, वेरी गुड। हर एक का अपना अपना स्टाइल होता है, अपना अपना शौक होता है, तो ये अच्छी बात है। जेलस मत हो अगर उन्होंने मेरा नाम लेके कह दिया, इतना प्यारा नाम लेके फिर कहा आप दोनों का। लास्ट टाइम भी आप दोनों लड़ रहे थे, ऐसे ही लड़ते रहते हैं। वैसे होना चाहिए। हमने हमारी दोस्ती भी बड़ी है, लोगों को हम बता दें कि जो लोग लड़ते हैं उनकी दोस्ती भी बड़ी होती है और हमेशा जो दोस्त हैं वो लड़ते भी हैं। ऐसा नहीं है कि वो हमेशा, ऐसा नहीं होना चाहिए कि लड़े ना, पीस नहीं होता। बिल्कुल। अच्छा, आपसे मैं ये पूछना चाह रहा था, मैं एक रिसर्च पढ़ रहा था कि जिसमें ये बताया गया था कि खवातीन जो है वो ज्यादा एहतियात से ड्राइविंग करती हैं, जबकि आम तौर पर समझा ये जाता है कि खवातीन को ड्राइविंग करते हुए बड़ी मुश्किलात पेश आती हैं। सड़क पे हम अक्सर जा रहे होते हैं ना, कोई शख्स गलत ड्राइविंग कर रहा होता है गाड़ी में, तो हम देखते हैं पहले ही होता है यार इसमें कोई औरत ही बैठी होगी। अब जब देखते हैं उसमें अक्सर खवातीन होती हैं या बहुत स्लो चला रही होंगी, मोहतात तो होती हैं वैसे, केयरफुल होती हैं। आपके सामने इस वक्त कौन ड्राइवर बैठा? आप तो खैर मतलब इंतहाई गैर मोहतात हैं आप। नहीं मतलब कि देखें ना, मैं फीमेल हूँ ना। आप तो एक्सेप्शन है ना, मैं तो जनरल लोगों की बात नहीं, वो ध्यान से गाड़ी चलाती हैं और बहुत अच्छा करती हैं। मर्द क्या ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं? हाँ बिल्कुल होते हैं। काफी। एक और कॉलर है हमारे साथ जी। अस्सलाम वालेकुम जी, मिसेस इमरान इस्लामाबाद से, क्या कहेंगी? कोई शौक ऐसा जो आप पूरा ना कर सकी हो? मैं सीखना चाहती थी कराटे और बॉक्सिंग, जो कि एकेडमीज की कमी की वजह से हम नहीं कर सके। तो अब तो खैर ऐसा मौका ही नहीं है कि सीख सके। नहीं क्यों नहीं है, ऐसा थोड़ी है, कोई उम्र की कैद थोड़ी है कराटे सीखने में। बॉक्सिंग हाँ, लेकिन घर की जिम्मेदारियां और बच्चों के साथ अपने लिए वैसे ही टाइम नहीं मिलता। तो बच्चों को साथ ले जाएं, कराटे बॉक्सिंग उनको भी सिखाएं। अब तो वैसे ही सेल्फ डिफेंस की बड़ी जरूरत होती है आपको। हाँ एग्जैक्टली, लेकिन ये है कि बस एक ये है कि ये कौन मना करता है आपको, जो आपसे कह रहा हो कि नहीं अब मत करो, अब क्या जरूरत है? वक्त ना हस्बैंड रोकते ना बच्चे रोकते, लेकिन वक्त की कमी और अब जिम्मेदारियों की अपने लिए तो वक्त निकाले ना, अपने लिए वक्त। इससे मत डरें कि लोग क्या कहेंगे, कभी आपके जहन में आता है लोग क्या कहेंगे? हाँ एग्जैक्टली, ये बात, क्योंकि हम जिस माशरे में रहते हैं उसमें तो हम ये सोचते हैं कि लोग क्या कहेंगे, लेकिन ये सोचना नहीं चाहिए। इनकी हिम्मत देख के हमें ऐसा लगता है कि नहीं हमें करना चाहिए। नहीं, माशरे को देख के आप चलेंगे तो आप कभी भी लाइफ में कुछ नहीं कर सकते हैं। अगर आपको पता है कि आप अच्छा काम कर रहे हैं
تو آئی گیس آپ کو رکنا نہیں چاہیے, اور عمر کی قید کو تو میں بالکل بھی نہیں مانتی ہوں. کچھ تو لوگ کہیں گے, لوگوں کا کام ہے کہنا, لوگ تو کہتے ہی رہیں گے چاہے آپ کچھ کریں چاہے نہ کریں, تو اسی لیے لوگوں کی باتوں میں نہ آئے. کب آپ ایڈمیشن لے رہی ہیں کراٹے اکیڈمی میں, یہ بتائیں. صحیح کہہ رہے ہیں, چلیں بہت بہت شکریہ, تھینک یو. لو بھائی, انہوں نے بہت بہت شکریہ, انہوں نے کہا میں جا رہی ہوں, یہ تو مجھے ایڈمیشن دلوا دیں گے, یہ مجھے خراب کر رہے ہیں. ایسا نہ ہو کہ لڑائی ہو جائے ان کی جا کر. وہ ہسبینڈ سے نا کل کو ہم پہ بلیم آ جائے گا. بالکل نہیں, ہم آپ لوگوں نے موٹیویٹ کیا. وہ ہم بھائی لوگ کہتے ہیں کہ نہ کرو, ہم لوگ کہتے ہیں کہ کرو بھائی. ہاں نہیں کرنا چاہیے, جو اگر کوئی ایسی اس میں کوئی قدغن نہیں ہے تو آپ ضرور کریں, اس میں کیا بڑی بات ہے. اچھا آپ کی کتنی, جو 5 بہنیں ہیں آپ لوگ, تو آپ کے علاوہ اور کتنی ہے جو آپ کو فالو کر کے جیپ ریسنگ اور کار ریلیز وغیرہ میں اب آنا کچھ الگ شوق ہے؟ نہیں, میری ماشاءاللہ سسٹرز جو ہیں وہ اچھی, مطلب جیسے بڑی باجی ہیں وہ اسکول میں ہیڈ ہیں, تو وہ ایک سیریس نیچر, سیریس اتنی نہیں لیکن ایک اپنا ان کا ایک شوق ہے. آپ کو ڈانٹتی ہیں آپ کو؟ ہاں, ان کی ڈانٹ مجھے بہت مزے کی لگتی ہے کیونکہ وہ اچھا سمجھاتی ہے. اچھا ایسے لوگ بھی زندگی میں خوش رہتے ہیں جو لوگوں کی ڈانٹ سن کے بھی خوشی رہے, ان کو مزہ آئے لوگوں کی ڈانٹ سن کے. اچھا مسز مقصود ہیں ہمارے ساتھ اسلام آباد سے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی کیسی ہیں آپ, بتائیے کچھ اپنے شوق کے بارے میں. اتنی اچھی آپ کی گیسٹ ہیں, آپ دونوں تو ویسے روز دیکھتی ہیں, آپ دونوں کو اچھے لگتے ہیں, اور آج اویس بھائی اپنی تعریفیں اتنے خوش کیوں ہو رہے تھے مجھے سمجھ نہیں آئی. خوش نہیں ہونا چاہیے کیا, تعریف کم ہوتی ہے, ہمارے پروڈیوسر تو کرتے ہی نہیں ہے چاہے ہم کتنا اچھا پروگرام کر لیں, تو عوام کرتی ہے تو ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ جب آپ آئے تھے تو سب سے پہلے میں نے آپ کو بہت ڈھیر سارا ویلکم کہا تھا فون کر کے. ارے بہت شکریہ آپ کا, بالکل مجھے یاد آ گیا, مجھے یاد آ گیا. ہاں ہاں بالکل ہو گئے. چلیں شوق کا بتائیں. آپ کہنا چاہ رہی تھی کہ آپ کی گیسٹ کے لیے بھی بہت ویلکم. تو مجھے شوق تھا جب میں پڑھتی تھی اسکول کالج میں کہ بھی پینٹنگ کروں, لیکن امی ابو کہتے تھے نہیں بیٹا سائنس سبجیکٹ پڑھو, اچھی پڑھائی کرو, اس کو چھوڑ دو. نہیں کیا. شادی ہو گئی, تھوڑے سے پیسے تھے, میاں سے کہا, میاں کہنے لگے نہیں ابھی تو ہم نے گھر بنانا ہے, پلاٹ لینا ہے, تو یہ پیسے تم اس کے لیے رکھ دو. ایسے ہی کیا, پلاٹ لے کے گھر بنا لیا, اب ایک اور گھر بنا لیا, اور اب بچے بڑے ہو گئے, پھر بچے پیدا ہو گئے. ہاں پھر بچوں کو دیکھنا ہے, پینٹنگ نہیں سیکھنی. اب یہ ہو گئے بچے تو ڈھیر سارے بڑے ہو گئے. تو اب آپ بھی کوئی گھر بنانا ہے یا اب آپ اپنا پینٹنگ اور شوق کی طرف واپس جانے لگی ہیں؟ ابھی یہ میں بتانے جا رہی ہوں نا, اب میرے پاس 2 چیزیں ذہن میں آ رہی ہیں کہ ابھی رمضان کے بعد میں کہیں پینٹنگ سیکھوں. اب تھوڑے سے پیسے اب بن گئے ہیں نا تھوڑے, اب دیکھیں اجازت تو ہے. اب سب کہتے ہیں اتنی بوڑھی ہوگی ہو کیسے, اگر زیادہ بن گئے تو میرے ساتھ بھی شیئر کر لیں پیسے. ہاں شفا آپ کہیں گی تو کیوں نہیں کریں گی, آپ تو اتنی پیاری ہیں, اتنی پیاری, آپ کو دیکھنے کو دل کرتا ہے. بہت شکریہ. اور لیکن یہ وعدہ کریں کہ اب آپ پینٹنگ کی طرف واپس جا رہی ہیں, شوق کو نہیں چھوڑنا. ہاں وہ ریسٹورینٹ بنانے کا سوچ رہی ہوں لیکن اس کے پیسے نہیں ہیں. ریسٹورینٹ بنانے کا؟ ہاں کیونکہ آپ کے بہت شوق ہے اور ایٹ اے ٹائم بہت واسٹ ہے, ذرا ان کو کمپرائز کریں, یعنی کہ ذرا آپ کو میں ایک مشورہ دیتا ہوں, آپ ایک کام کریں, ایک ریسٹورینٹ بنائیں چھوٹا سا, اور اس کے اندر جو تھیم رکھیں وہ آرٹ اور پینٹنگ کی رکھ لیں, تو آپ کے دونوں شوق پورے ہو جائیں گے. ہاں وہ تو رکھ سکتے ہیں لیکن کرایہ کون دے گا, مسئلہ یہی ہو رہا ہے. وہ پیسے آپ اس کو نہ دینا, شفا کو آپ تھوڑے اور جمع کر لیں. آپ اب کیوں جل رہے ہیں, مطلب اگر مجھے کہیں سے مفت آتے ہوئے مل رہے ہیں. اچھا مشورہ لے لیں, سلمہ سے مشورہ لے لیں. یہ اتنی لائق ہیں, ان کے لیے کسی کے پیسوں کی قابلیت سب سے بڑی ہے. ہاں بالکل صحیح بات ہے, ضرورت نہیں ایون کہ اپنے پیٹ. ہم کیا نالائق ہیں کیا, ہم کیا نالائق ہیں؟ بس اس کو مزید نہ چھیڑیں. اچھا لگ رہا آپ کو تو بھائی بولا نا, بہت خوش آمدید کا. اچھا مسز مقصود, یہ سلمہ کچھ مشورہ دے رہی ہیں آپ کو, یہ سنیں. آپ کو پینٹنگ کا شوق ہے اور آپ کہہ رہی ہیں لائک ریسٹورنٹ کے مطلب کون دے گا رینٹ وغیرہ یہ, تو آپ ایک کام کر سکتی ہیں. دیکھیں سٹارٹ لینا چاہیے, ہمیشہ چھوٹے لیول سے بھی لے, لیکن آپ لے ضرور, ٹھیک ہے. آپ ایک کام کریں کہ کسی بھی ریسٹورنٹ کہیں بھی جا کے مطلب اپنے چھوٹے سیمپلز بنائیں, ان کو دکھائیں. تو اگر آپ کو مطلب شوق ہے اور چیز لوگوں کو پسند آئے گی, وہ ضرور آپ سے کام لیں گے. ہمیشہ سٹارٹ چھوٹے سے ہوتا ہے اور اوپر تک انسان جاتا ہے. تو آپ یہ بھی کر سکتی ہیں کہ کسی بھی ریسٹورنٹ یا کہیں بھی مطلب آپ اپنا مطلب دکھا سکتی ہیں کہ میں اچھا ڈیزائن کر سکتی ہوں. کوئی ایک ان کی صرف آپ ایک وال ڈیزائن کر کے دکھا دیں گے, بس شروع کر دیں, سوچیں مت. ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ, بلال ہیں, کہاں سے؟ السلام علیکم بلال. وعلیکم السلام. جی بلال بھائی اسلام آباد سے بات کر رہے ہیں. آپ بتائیے, یہ خواتین کو شوق پورے کرنا مشکل ہو جاتا ہے, مرد کیوں رکاوٹ بنتے ہیں اس میں؟ سر بالکل رکاوٹ نہیں بنتے. میری وائف ہیں, وہ ماشاءاللہ اتنی زبردست ڈرائیونگ کرتی ہیں. اچھا ریسر ہے کیا؟ نہیں ریسر نہیں ہے, ریسر میں بننے کی کوشش کرتا ہوں, بٹ وہ مجھے اوائڈ کرتی ہیں, ڈانٹتی ہیں, اور مجھے اچھا نہیں لگتا. تو آپ انہیں ملاقات کروائیں نا ان کی, سلمہ صاحبہ سے.
नहीं, रेसर ऑन रोड्स नॉट सेफ। नहीं, ऑन रोड नहीं, मतलब जिस तरह आप करती हैं मैं कह रहा हूँ वैसे करें। तो आपकी जो बेगम साहिबा हैं, जो हमारी भाभी जो हैं, उनका क्या शौक है जो आप ड्राइविंग के अलावा और कोई शौक है ऐसा जिसमें आप उनकी मदद कर रहे हो? शौक उनका सर एक्चुअली हमारे वो 2 बच्चे हैं और फिलहाल तो वो टीचिंग करती हैं, अभी स्कूल गई हैं, और एक छोटा बच्चा अभी मैं खुद लुक आफ्टर करता हूँ। इनफैक्ट बिजनेस सपोर्टिव हस्बैंड्स में से एक हैं आप। के साथ मॉर्निंग शो देखता हूँ आपका, और फिर मैं 12 बजे अपने बिजनेस में जाता हूँ। मैं इंटीरियर डिजाइनर हूँ, मेरा फर्नीचर का बिजनेस है। ओके गुड। तो आपकी बेगम साहिबा का कोई इस वक्त शौक पूरा नहीं हो रहा? कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसी ख्वाहिश जो वो करना चाहती हो, कोई ऐसा काम जिसमें उन्हें अच्छा लगता हो, मज़ा आता हो? वो अभी ऐसा कुछ भी नहीं कर रही सिवाय जॉब और आपको पालने और बच्चों को पालने के अलावा? नहीं, मुझे नहीं पाल रही सर। वो आती हैं 12 बजे और फिर उसके बाद मेरा टाइम शुरू हो जाता है। ऐसी बात नहीं है। सही, तो ठीक है, ऑफेंड ना हो बिलाल, ऑफेंड ना हो। पालने से मुराद थी कि संभालना ना, ख्याल वगैरह करना। देखिए आपने यहाँ गलत बात कर दी। अच्छी बात है, वो सुबह उनको टीचिंग पे जाने देते हैं, वो घर से निकल सकती हैं। बहुत ज्यादा कि वो घर से निकल सकती हैं अपने जो भी। अब देखिए टीचर भी सलाम है भाई, नेमत है कि वो अपने स्किल्स यूज कर रही हैं, जा रही हैं, उनको घर में नहीं रखा। बिल्कुल सही बात है, और काम करना चाहिए खवातीन को। मेरी जो खातून है वो भी काम करती हैं, काम करना चाहिए। मैं ये नहीं कह रहा कि भाई काम नहीं करना चाहिए, मैं ये कह रहा हूँ कोई ऐसा काम जो कि प्रोफेशन के अलावा शौक तो हम उसको कंसिडर करते हैं ना, तो वो शौक पूरा करती हैं या नहीं करती, मैं ये पूछना चाह रहा था। ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक हो गया जी। अच्छा जी, तो कॉलर है हमारे साथ? कोई और नहीं है? चलें ठीक है, अब हम आ जाते हैं। तो भाई जितनी खवातीन इस वक्त हमारा प्रोग्राम देख रही हैं और जितने मर्द हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, उनको आप क्या मशवरा देंगी कि शौक पूरे करने के लिए क्या किया जाए? अभी कुछ कॉलर्स भी जैसे हमारे पास आए थे, तो वाकई जैसे मेरा भी ये शौक है, बहुत एक्सपेंसिव है, लेकिन अगर इस चीज़ को हम देखें कि हमारे पास पैसे नहीं है, हमारी एज निकल गई है, घर में ये अगर आपके शौक अच्छे हैं, ठीक है, उसमें आपको अगर रिस्पेक्ट मिल रही है, तो आप घर वालों को भी कन्विंस कर सकते हैं, और आप छोटे लेवल से स्टार्ट करें, जिस किस्म के भी शौक हो। मैंने भी छोटे लेवल से स्टार्ट किया और अभी भी मैं कोशिश में लगी हूँ, क्योंकि मेरा एम है इंटरनेशनली जाके रेस करना। और मैं हस्बैंड्स को भी कहूँगी कि प्लीज़, मतलब अगर वो एक रिस्पेक्टेबल काम करना चाह रही हैं तो उनको हेल्प आउट करें, क्योंकि वो आपके घरों को देख रही हैं, बच्चों को संभाल रही हैं, थोड़ा टाइम उनका भी हक है, टाइम होना चाहिए। ये मकसद होता है कि प्रोफेशनल काम तो आप जॉब के लिए, इकोनॉमिक एक्टिविटी के लिए देखिए, वो सपोर्ट कर रही है आपको। कुछ काम होते हैं जो सिर्फ दिल के लिए किए जाते हैं। बिल्कुल, उनको मतलब उनका भी हक बनता है कि मतलब उनको इजाजत दी जाए। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त दिया अपना और इतनी अच्छी बातें की हमसे भी, हमारे कॉलर्स के साथ भी। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद और अहम मामलों पर बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी। ब्रेक के बाद खुशामदीद। एक अहम मसला जिस पर हमने बात करनी है, मेडिकल मसला है, और ये मसला चूंकि बहुत सारे लोगों को है, इसीलिए हमने सोचा कि हमें इस पर सेगमेंट करना चाहिए। इंसान का मैदा कैसे बेहतर काम कर सकता है, और अगर मैदे का काम बिगड़ जाए तो इंसान को शिकायत हो जाती है एसिडिटी की या तेज़ाबियत की, और ये शिकायत जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ आपके लिए ख़तरनाक नहीं होती बल्कि सबके लिए ख़तरनाक हो जाती है। तो इसीलिए एसिडिटी को कैसे कंट्रोल किया जाए, और जिन लोगों को एसिडिटी की शिकायत है या तेज़ाबियत की शिकायत है, उन्हें क्या खाना चाहिए, किस खाने से परहेज़ करना चाहिए, इसके लिए हमने बुलाया है बात करने के लिए नौशीन साहिबा को। नौशीन अब्बास, कैसी हैं? बिल्कुल ठीक, आप कैसे हैं? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ये क्या मामला है? तेज़ाबियत हमारे लहजों में भी आ गई है, तेज़ाबियत हमारे माहौल में भी आ गई है, और तेज़ाबियत हमारे जिस्मों में भी आ गई है। इतनी तेज़ाबियत बढ़ गई है। कहते हैं ना, यू आर व्हाट यू ईट। जब आप ऐसा कुछ खाएंगे तो फिर आपकी जो तेज़ाबियत है वो आपकी पर्सनैलिटी में भी झलकने लगेगी। तो वो कौन से फूड्स हैं? अच्छा, आप हमें कॉल्स भी कर सकते हैं नाजरीन, अगर आपने नौशीन से कुछ पूछना हो तो आप हमें कॉल्स करके उनसे पूछ सकते हैं। वो कौन से फूड्स हैं, कौन सी ऐसे खाने हैं, खुराकें हैं जो हम खाते हैं तो
एसिडिटी होती है? बेसिकली एसिडिटी देखिए एक कोई एसिडिटी डिफरेंट वजूहात की वजह से है, जिसको हम, आपने कभी सुना होगा IBS का नाम सुना है आपने? दूध पीता हूँ तो नहीं डाइजेस्ट होता है, या सेब खा लेते हैं तो नहीं डाइजेस्ट होता। एसिडिटी उसमें भी होती है। गैस्ट्रोएसोफेजियल रिफ्लक्स डिजीज है एक, उसमें भी होती है। एक नॉर्मल रिफ्लक्स भी होता है कि मतलब खाना आपने खाया और आपको फील होता है कि वो आपके डाइजेस्ट नहीं हो रहा, यानी कि वो जो एक बर्निंग की फीलिंग होती है, उचक के खाने का भी खट्टा पानी मुंह में आ रहा है, या आपको जिसको आप हार्ट बर्न भी कहते हैं लेमैन टर्म में, आपको वो होता है। होता क्या है कि जो ऐसे लोग होते हैं इनकी स्टमक की लाइनिंग जो होती है वो नॉर्मल, हम जैसे मेरा और आपका मैदा है उसमें लाइनिंग एल्कलाइन रहती है। एनवायरनमेंट देखिए क्लोज एनवायरनमेंट है, ठीक है, उसके अंदर एक एनवायरनमेंट होती है, एक एल्कलाइन होती है और एसिडिक होती है। जो तेजाबियत के पेशेंट होते हैं उनकी वो जनरली एसिडिक रहती है। अब आप हमने एल्कलाइन करना है, हमने एल्कलाइन किस तरह हो सकता है? हमने एल्कलाइन इस तरह करना है कि पहले तो हमने पेट को बहुत देर खाली नहीं रखना। आपने छोटे पोर्शंस में खाना लेना है, ब्रेकफास्ट करें, फिर उसके बाद मिड डे ले, बिल्कुल जैसे नॉर्मल में घंटे के वक्फे से 2-2 ढाई घंटे के फर्क से कुछ ना कुछ आपने खाना है। फिर आपने मिर्चें ज़्यादा नहीं खानी, आपने ऑयली चीज़ें नहीं खानी। ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आपकी एसिडिटी को बढ़ाती हैं। इसके अलावा आपका जो है आप खा क्या सकते हैं, आप कोशिश करें सारी ग्रीन लीफी वेजिटेबल, जितने ताज़ा सब्जियां हैं वो आपको हेल्प आउट करती हैं आपकी एसिडिटी। मैं कोई एक नाम नहीं लूँगी क्योंकि सब इंक्लूड होता है, सारी ताज़ा सब्जियां बेहतर हैं। एग्जैक्टली। इसी तरह फ्रूट्स ज़्यादातर, जिसमें ऑरेंजेस जो माल्टे हैं हम उनको नहीं रेकमेंड करते क्योंकि वो एसिडिटी बढ़ाते हैं। तो आप ये चीज़ें अपनी डाइट में ऐड करें और कोशिश करें कि बहुत ज़्यादा तली हुई या मीठी चीज़ों से ना आपको, ठीक है, ये चीज़ें परहेज करने वाली हैं। हमारे साथ में से सोहेल हैं लाहौर से। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम मैम। मैं मैम से ये पूछना चाहूँगी कि मैं हूँ एक कैंसर सर्वाइवर हूँ। ड्यूरिंग कीमोथेरेपी मेरी लेप्रोटमी हो गई थी, ठीक है, और उसके बाद मेरी वो जब कीमो कंप्लीट हुई है, अब मैं रिकवरी में हूँ। और मैंने ये पूछना था कि जब मैं खाना खाती हूँ, मेरा एक फर्स्ट मील होता है, सेकंड मील का टाइम आता है, मुझे बहुत ज़्यादा मेरी तबीयत ख़राब रहती रही, यही तेजाबियत और उसकी वजह से बदहजमी और बहुत बुरा हाल, कभी हॉस्पिटल भी जाना पड़ता था। और जब मेरा सिटी हुआ है तो मुझे ये पता चला कि मेरी आंतें बहुत स्लो वर्किंग में आ गई हैं। अब मैंने आपसे ये पूछना है कि मुझे समझ नहीं आती है कि मैं कौन सी चीज़ खाऊं, मुझे अचानक से ही तेजाबियत हो जाती है। सम टाइम ये बेल पेपर है, अगर वो मैं सैलड में लूँगी तो उससे मुझे मसला हो जाएगा बीच में। अगर मैं ये नारियल, कच्चा नारियल कभी लूँगी तो उससे मैं फिर उसको अपनी लाइफ से बिल्कुल निकाल देती हूँ कि अब मैंने ये नहीं खाना, इससे मेरी तबीयत खराब होती है। आइसक्रीम खा ली तो उससे तबीयत खराब हो जाएगी। अच्छा। सही, ठीक है। अब अच्छा, इसका मतलब ये कैंसर सर्वाइवर हैं और कीमोथेरेपीज के इनके सेशंस हुए हैं। ये अगर किसी मेडिकेशन पे नहीं, मैं बीच में पूछना चाह रही थी उनका वो कब था, अगर ये किसी मेडिकेशन पे है जो कि उसके बाद है तो अच्छा आप पूछ सकती हैं उनसे। आप हैं, आप कोई दवाइयाँ ले रही हैं? नहीं, बिल्कुल भी कोई मेडिसिन नहीं ले रही। आप कोई ओमेप्राजोल ग्रुप से लेती हैं, राइजेक वगैरह कोई ऐसी मेडिसिन लेती हैं खाने से पहले? मैं एलेनप्रॉल लेती हूँ। सॉरी, एलेनप्रॉल। अच्छा ठीक है। अच्छा, होता क्या है कि आपका जो है, आपको एक तो ख्याल रखना पड़ेगा क्योंकि इनकी जो कीमो गई है, जो सारी मेडिसिन है वो आपकी इंटेस्टाइनल जो लाइनिंग है उसको अफेक्ट कर देती है, ठीक है। तो हमने क्या करना है कि इसमें हम कोशिश करें कि हमने दूध का इस्तेमाल है या म्यूकेन है या दही होगा, ये ऐसी चीज़ें, ओट है जो पॉरेज जिसे दरिया कहते हैं वो है, ये ऐसी चीज़ें हैं जो इनको लेनी पड़ेंगी ताकि इनकी, और मिर्चों को उनसे निश्तनाब करना पड़ेगा, ऑयल जैसे मैंने मेंशन किया करना पड़ेगा। सो हमने क्या करना है कि जो अंदर एसिडिटी डेवलप हो चुकी है उसको हमने एल्कलाइन करना है, और ये वो खाने हैं जो मैंने आपको बताया कि वो हेल्प आउट करेंगे। कोशिश करें कि खाने से 15-20 मिनट पहले जो मैंने दवाई का नाम लिया जो आपकी कोटिंग कर देती है, कोई एक ओमेप्राजोल ग्रुप से आप ले सकती हैं, तो वो आपको जरा एसिडिटी हेल्प करेगी। अच्छा, हमारे साथ लाहौर से एक और कॉलर हैं, शहनाज साहिबा जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप लोग? ठीक है, हम बिल्कुल ठीक है। पूछिए, क्या पूछना चाहते हैं? बात करनी थी कि मेरा, जी अलग शुक्र जी, मुझे डॉक्टर साहब से बात करनी थी कि मुझे ना एलर्जी का प्रॉब्लम हो जाता था सर्दियों में, और जब मैं डॉक्टर के पास अचानक भी जाना पड़ जाता था, मेरी खांसी बहुत शदीद होती थी और रुकती नहीं थी। तो जब मैंने किसी स्पेशलिस्ट डॉक्टर को दिखाया तो उन्होंने मुझे ये रिकमेंड किया कि आपका स्टमक का प्रॉब्लम है, आपका जो एसिड है वो रिफ्लक्स है, वो बैक होता है गले में,
اصل میں وہ الرجی کا پرابلم نہیں تھا. تو میں نے اس کے لیے ڈاکٹر اسپیشلسٹ ڈاکٹر کو دکھایا یہاں پر لاہور میں ڈاکٹر ہاسپٹل میں, اور کافی مجھ سے اس سے فائدہ ہوا. تو پھر انہوں نے کہا کہ اب دوائی بند کر دیں, بہت بہتر ہو گیا. انہوں نے پرہیز وغیرہ بھی مجھے بتائی ساری, لائٹ غذا لینے کے لیے دالیں وغیرہ میری کچھ بند کی اور کچھ ایسی چیزیں بند کی. لیکن اب مجھے دوبارہ یہ پرابلم سٹارٹ ہو گیا ہے کیونکہ گلے میں نزلہ ایسے لگتا ہے جیسے گر رہا ہے, اور رات کو سونے میں بڑی پرابلم ہوتی ہے. صبح اٹھتی تو فیس پہ سویلنگ بھی ہوتی ہے. اس کے لیے مجھے کچھ آپ ریکمینڈ کریں گی؟ آپ یہ مجھے بتائیے کہ صرف یہ الرجی کے سیزن میں آپ کو زیادہ ہوتا ہے یا پورا سال ریفلکس رہتا ہے؟ جی مجھے الرجی کے سیزن میں زیادہ ہوتا ہے اور اسپیشلی سردیوں میں زیادہ ہوتا ہے. حالانکہ میں اینٹی الرجی کے انجیکشن بھی لیتی ہوں سپٹمبر اکتوبر میں. اچھا, اس کے باوجود یہ مجھے اس دفعہ دوبارہ ہو گیا ہے. اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے. بیسکلی ان کا کیا ہے کہ ان کا جو پوسٹ نیزل ڈرپ ہے نا, جو کہ گلے سے ناک سے گلے میں گر رہا ہے, وہ تو ان کو اریٹیٹ کر رہا ہے ٹھیک ہے. اس کے علاوہ یہ کہ ان کو ایسڈ ریفلکس مطلب پیٹ سے کھانا اچک کے منہ میں آتا ہے, کھانا تو نہیں, جو جوسز ہیں ایسیڈک وہ چک کے منہ میں آتے ہیں. تو اس کے لیے دو تین چیزیں. ایک تو آپ نے اپنا جو میل ٹائم ہے رات کو اپنے سونے کا اور میل ٹائم, اس میں کم از کم 3 گھنٹے کا آپ نے فرق رکھنا ہے. کتنے بجے کھائیں؟ 7 بجے آپ اپنا کھانا کھا لیں, سو دیٹ آپ 10 بجے اگر سوتی ہیں تو 3 گھنٹے کا ٹائم ہو گیا. یہ تمام لوگوں کے لیے ریکمینڈڈ ہے؟ ایبسلیوٹلی. کسی کو ایسیڈیٹی ہے یا نہیں ہے, سونے اور کھانے کے رات کے ٹائم میں آپ کا 3 گھنٹے کا ڈفرینس ہونا چاہیے ٹھیک ہے. اس کے علاوہ یہ ہے کہ ان کو بھی میں یہ کہوں گی کہ کیونکہ جب ایکیوٹ ایپیسوڈ آتی ہے ایسیڈیٹی کی تو وہ نارمل کنٹرول نہیں ہوتی ہے, تو آپ کو کوئی نہ کوئی میڈیسن کا ہیلپ لینا پڑتا ہے. جیسے میں نے گروپ مینشن کیا تھا ان میں سے کوئی ایک چیز. اور یہ کریں, یہ اسٹیمنگ ریگولرلی کریں. تو جب یہ اسٹیمنگ کریں گے تو جتنے سائنسز آپ کے بلاک ہوتے ہیں جمع ہوتا ہے تو وہ پیچھے ڈرپ نہیں کرے گا, وہ میلٹ ڈاؤن ہو کے آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی. اور رات کو اسٹیم کر کے سوئیں گی تو وہ سردیوں میں ان کے لیے بڑا ہیلپ فل ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا ہمارے ساتھ ناصر صاحب ہیں کراچی سے. السلام علیکم. السلام علیکم جی, کیسے ہیں میڈم؟ ٹھیک ہیں, ہم ٹھیک ہیں, پوچھیے. میم مجھے صرف یہ بتانا ہے کہ مجھے کنٹینیو بہت زیادہ ایسیڈیٹی وغیرہ رہتی ہے, اور ابھی میڈم کی جو میں چیزیں سن رہا تھا دس از ایز اٹ از, وہ جو کاز ہے میرے ساتھ وہ کنٹینیو رہتی ہیں. میں ایک ہاسپٹل میں ورکنگ کرتا ہوں, سارا دن میرا بیٹھنے کا کام ہے ٹھیک ہے. تو بہت تذابیت اور اس طرح کی ایسیڈیٹی تو مجھے کنٹینیو رہتی ہے, اور میں اس سے بہت پریشان ہوں. کھانے کا ٹائمنگ بڑا اپ ڈاؤن رہتا ہے, اور کچھ چیزوں نے جو بتائی ہیں, میٹھا کافی مجھے پسند ہے, لیکن جس کی وجہ سے میں نے ابھی سنا کہ میٹھا بھی جو ہے وہ ایسیڈیٹی کاز کرتا ہے. تو مجھے ذرا کوئی ایسی چیز بتا دیجیے جس سے مجھے کوئی پرابلم حل ہو جائے. میں بالکل اس وقت بھی جاب پہ بیٹھا ہوں اور کنٹینیو کمپیوٹر کے سامنے بیٹھ نہیں ہوتا, واک میرا ہے نہیں ہے. میں صبح 10 بجے آتا ہوں, رات کو 8, 9, 10 بجے گھر پر جا رہا ہوں, اور کھانا کھانے بیٹھنے کا بھی تعلق ہے ایسیڈیٹی سے. ایکچولی تھوڑا سا یہ ہوتا ہے اگر ہم اوور ایٹنگ کرتے رہیں اور کوئی فزیکل ایکٹیویٹی نہ ہو تو شاید. لیکن انہوں نے بہت سے اپنے سمٹمز بتا کے خود ہی اس کی ڈائگنوسس بھی دے دی اور کاز بھی بتا دی کہ ہو کیا رہا ہے. واک بھی نہیں کر پا رہے ہیں, کھانا بھی غلط ٹائمنگز پہ کھا رہے ہیں, کھانا پھر کیا کھا رہے ہیں وہ بھی نہیں پتا ہوگا کہ ویسے نارمل. تو دیکھیں آپ کا وہی والی بات ہے کہ لائف سٹائل چینج کرنا پڑتا ہے. ایسیڈیٹی ایک ایسی چیز ہے کہ جنرلی وہ آپ کی فزیکل اور مینٹل ہیلتھ دونوں کو افیکٹ کرنا شروع کر دیتی ہے. اور جو آفس میں بیٹھ کے زیادہ دیر کام کرتے ہیں ان کو چاہیے کہ ہم ہمیشہ ایک اویئرنیس سیشن کرتے ہیں, اس میں کہتی ہوں کہ ہر 2 گھنٹے کے بعد 20 منٹ کا آپ نے گیپ لینا ہے. آپ 20 منٹ میں آپ کیا کر سکتے ہیں, کیونکہ تنخواہ کاٹ لیتے ہیں بہت سارے آفس والے ادھر ادھر نکل جاتے ہیں, لیکن جب چھٹی ہوگی تو اس میں بھی تو کٹے گی نا. بہتر نہیں ہے کہ آفس آ کے آپ تھوڑا سا کر لیں, ہے نا. تو یہ ہے, تو آپ نے گیپ لینا ہے. کیا ہوتا ہے جو ہم کھاتے ہیں وہ ڈائجسٹ نہیں ہوتا, پراپر ایکٹیویٹی نہیں ہو رہی ہوتی, تو آپ اپنی لائف سٹائل چینج کریں. اگر یہ اپنی ٹائمنگز, لائف سٹائل, پانی کا انٹیک, ان چیزوں کو بہتر کر لیں گے تو آئی ایم شیور جتنے سمٹمز انہوں نے بتائے ان کو ہیلپ آؤٹ کریں گے, میڈیسنز پہ جائے بغیر. صحیح. اچھا آپ لائف سٹائل چینج کرنے کی بات کر رہے ہیں, ہم تھوڑا سا سبجیکٹ چینج کرتے ہیں. کراچی تعلیمی نظام ہمیں, اور پھر اس کے بعد واپس آئیں گے, آپ سے اس بارے میں بات کریں گے. سندھ کا جو تعلیمی نظام ہے اس کے اوپر ہم نے بات کرنی ہے, کیونکہ اگر سندھ کے تعلیمی نظام کا موازنہ کیا جائے دوسرے صوبوں سے تو ہمیں صورتحال بہت خراب نظر آتی ہے. اور اسپیشلی اس وقت بھی ہم نے کچھ دن پہلے بھی بات کی تھی کہ نقل بہت زیادہ بڑھ رہی ہے وہاں پر. لیکن ابھی کچھ دن پہلے اخبار میں ایک آرٹیکل آیا جس کا جو لب لباب تھا وہ یہ تھا کہ سندھ حکومت کی طرف سے تعلیم پر جو بجٹ مختص کیا جاتا ہے اس میں ہمیشہ ہر سال اضافہ ہوتا ہے, لیکن جو کوالٹی آف ایجوکیشن ہے, تعلیمی معیار جو ہے وہ ہمیشہ تنزلی کا شکار ہو جاتا ہے. تو اس حوالے سے ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہے رابعہ اظفر نظامی صاحبہ جو کہ پروونشل اسمبلی کی ممبر ہیں, پاکستان تحریک انصاف سے ان کا تعلق ہے, اور ان سے ہم سوال کریں گے کہ رابعہ صاحبہ یہ کیا ہو رہا ہے. انہوں نے ہی وہ آرٹیکل لکھا تھا اور اب ان کے آرٹیکل کو انہی کی زبانی سن لیتے ہیں. السلام علیکم رابعہ صاحبہ, یہ بتائیے کہ یہ جو آپ نے اپنے اس آرٹیکل میں پورا مدعا, پورا معاملہ بیان کیا ہے سندھ کے تعلیمی نظام کے حوالے سے, اس میں میجر جو بنیادی مسائل ہیں وہ کیا کیا ہیں؟
अस्सलामुअलैकुम जी, बहुत शुक्रिया आपने बेसिकली मुझे इनवाइट किया अपने प्रोग्राम में, और ये अपॉर्चुनिटी मैं समझती हूँ आपके तवज्जुह से मुझे मिली है कि जो फैक्ट्स हैं, क्योंकि हमारे यहाँ एक तो वैसे भी पढ़ने का रिवाज बहुत कम होता चला जा रहा है, अखबार भी हम कम पढ़ते हैं, आर्टिकल्स भी कम पढ़ते हैं, तो टीवी एक ऐसी चीज़ है जिसके थ्रू बेसिकली जो मैसेज है या जो इंफॉर्मेशन है वो डिलीवर करना आसान है। सो शुक्रिया आपका। देखिए, सिंध को अगर मैं कंपैरिजन करूं बाकी सूबों के मुकाबले में, तो अनफॉर्चुनेटली सिचुएशन जो है वो हमें बहुत ही गंभीर नज़र आती है, और पास्ट 10 years ऑफ PPP गवर्नमेंट, और ये 11वां साल है सिंध में उनकी गवर्नमेंट का, और अगर हम देखें इन सिर्फ 11 सालों को ही एनालाइज करें तो हमें इससे अंदाज़ा होगा कि हमने एक सिस्टमैटिक कोलैप्स देखा है एजुकेशन का। हमने भी इसी सूबे में रह के तालीम हासिल की है, गवर्नमेंट के स्कूलों में ही पढ़ा है, और गवर्नमेंट के बेसिकली प्रोफेशनल कॉलेजेस से तालीम हासिल करके मैं ख़ुद प्रोफेशनली मैं इंजीनियर हूँ और अब IT फील्ड के अंदर काम कर रही हूँ। तो इसी निज़ाम के थ्रू हम आगे आए और अपनी अपनी जगहें हमने संभाली। बट अब अगर आप देखें तो 11 साल के अंदर जो जनरेशन जिस स्टेज से गुज़र के आ रही है, उसकी कंपेटिटिवनेस को हमने एक डिलिबरेट सिस्टम के थ्रू ख़त्म कर दिया है। अच्छा, आपने जो डिलिबरेट सिस्टम है इसके अंदर, चूँकि आपके आर्टिकल के अंदर कुछ डिटेल्स दी हुई थी, मैं सिर्फ उस पर आना चाहूँगा कि आपने अपने आर्टिकल में ये बात की कि जो बजट्स दिए जाते हैं गवर्नमेंट के को वो बजट्स यूटिलाइज ही नहीं हो रहे सिंध गवर्नमेंट की तरफ से। फिर उसके अलावा जो नंबर ऑफ पब्लिक स्कूल्स है उनकी तादाद भी कम हो रही है, और जो करिकुलम है वो भी बहुत पुराना है। क्या यही सूरत हाल है? जी, तो मैं तीन चीज़ों को हाईलाइट करना बहुत ज़रूरी है। देखिए, पिछले साल के मुकाबले में, क्योंकि हम तो PTI ऑपोजिशन में सिंध के अंदर, हम पहली दफ़ा आए हैं, बजट को क्रिटिकली जब एनालाइज किया तो पता चला कि इस साल जो बेसिकली बजट अप्रूव किया गया वो पास्ट ईयर के मुकाबले में 14% ज़्यादा है। ठीक है, यानी इंक्रीज़ बजट एलोकेट किया गया एजुकेशन को, और इसके ऊपर चीफ मिनिस्टर ने कोई 15 मिनट इस को जस्टिफाई करके और इसकी अफादियत को बताते हुए उन्होंने तकरीर में अपनी बजट स्पीच में चीज़ों को एड्रेस किया कि जी हमने क्यों बढ़ाया और हम क्या क्या बेहतरी लेकर आ रहे हैं। अब अगर हम इस 8 महीने की परफॉर्मेंस को देख लें तो इसके अंदर जो बजट उन्होंने एलोकेट किया था उसमें से सिर्फ 17% जो है वो यूटिलाइज हो सका है। यानी आप समझ बाकी यूटिलाइज क्यों नहीं हुआ? वो बाकी जो बजट है वो उसको उन्होंने पैसे हैं अब 4 महीने रह गए। देखिए, पैसे ना होने का तो वो रो ही रहे हैं, ऑल्दो कि वो जस्टिफाइड नहीं है। जो पैसा है उसको तो इस्तेमाल कर लें। तो उसमें तो अगर आप देखें तो स्टेफ्टा जो कि टेक्निकल एजुकेशन है, जो हमारे सूबे के लिए बेइंतहा ज़रूरी है, बिकॉज़ हर बच्चा तो मैट्रिक करने के बाद किसी प्रोफेशनल लाइन में नहीं जाता ना, तो उसको स्किल देने की ज़रूरत है। वो बेसिकली वो एलिमेंट उस स्टेफ्टा के ऊपर, और स्पेशल एजुकेशन जो कि बेसिकली हम इसलिए कहते हैं कि हमारे सूबे के लिए ज़रूरी है क्योंकि हमारे सूबे में स्टंटिंग का इशू बहुत ज़्यादा सीरियस है, जिसमें डिसेबिलिटीज़ भी हैं, लर्निंग डिफ़िकल्टीज़ भी हैं, और बेसिकली आपकी जो रिज़ल्ट्स हैं वो आउटकम्स हैं लर्निंग वो बहुत बुरे हैं। तो इन दोनों एरियाज़ के ऊपर सिंध गवर्नमेंट ने ज़ीरो एलोकेशन की है और ज़ीरो स्पेंड किया है। इसी हिसाब से अगर आप देखें तो हमारा जो प्रोपोर्शन है, हमारे सूबे के अंदर करीबन कोई 6 मिलियन बच्चे जो हैं वो आउट ऑफ स्कूल हैं, 6.3 प्रिसाइसली। ठीक है, 6.3 मिलियन बच्चे आउट ऑफ स्कूल हैं। अब इसको अगर हमने इनरोलमेंट को किसी तरीके से टारगेट करना था और हमें बेसिकली इनरोलमेंट बढ़ानी थी, तो हमें या तो स्कूल्स चाहिए या बेसिकली कोई ऐसे रेडिकल डिसीजंस चाहिए जिसके बेसिस के ऊपर हम इस गैप को एड्रेस कर सकते हैं। लेकिन वो तो आपने अपने आर्टिकल में लिखा है कि पब्लिक स्कूल्स का नंबर कम हो रहा है। काउंट देखें, जी मैं वो बताना चाह रही हूँ आपको कि 42,000 अगर टोटल स्कूल्स हैं तो समझें कि आप इसके अंदर 89.9% या 90% आप कह लीजिए वो स्कूल्स हैं जो कि सिर्फ प्राइमरी या एलिमेंट्री एजुकेशन देते हैं। रह गए सिर्फ आपके पास बेसिकली रिमेनिंग 10%, जिसमें से 5% ऐसे हैं जो कि बेसिकली आपको सेकेंडरी एजुकेशन देते हैं और करीबन 5% है जो कि कॉलेज एजुकेशन देते हैं। तो आप समझ लीजिए 95% सिर्फ वो हैं जो कि बेसिकली प्राइमरी एंड एलिमेंट्री देते हैं, और उसके बाद आप 5% के अंदर इस 90% के बच्चों को कैसे अकोमोडेट करेंगे? तो ड्रॉप आउट तो अनअवॉइडेबल है।
ٹھیک ہے، تو اب سوال یہاں پہ یہ ہے رابعہ کہ اتنی پرابلمز تو آپ نے آئیڈینٹیفائی کر دی ہیں، اور ظاہر ہے کہ آپ لوگوں کا یہ کام بھی ہے کیونکہ آپ لوگ سندھ میں اپوزیشن میں ہیں، تو یہ کام بھی ہے کہ اسمبلی میں بھی اس پر بہت بات کریں. لیکن اب ایز این اپوزیشن آپ کیا کر رہے ہیں جس سے کہ گورنمنٹ فورس ہو ٹو میک شور کہ گورنمنٹ اس پر کام کرے، یہ جو ایشوز آپ نے ریز کیے؟ اچھا ایک ہم بریک لیتے ہیں، ایک نیوز بریک ہے، اس پر ہمیں جانا ہے، اس کے بعد آ کر آپ سے بات کرتے ہیں. ویلکم بیک جی. سندھ کے تعلیمی نظام پر بات ہو رہی ہے. رابعہ اصفر صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، MP ہیں PTI کی سندھ اسمبلی کی. رابعہ صاحبہ آخری سوال جو ہم نے آپ سے کرنا تھا وہ یہ تھا کہ ایک تو یہ کہ سندھ کے جو صوبائی وزیر تعلیم ہیں سردار علی شاہ صاحب، وہ کیا کر رہے ہیں؟ کیا وہ انٹرسٹڈ نظر آتے ہیں کچھ کام کرنے کے لیے تعلیم کے لیے؟ ایک تو یہ چیز، اور دوسرا یہ کہ آپ بحیثیت اپوزیشن ایسا کیا کر رہے ہیں کہ وہاں کے تعلیمی نظام میں کوئی بہتری آئے؟ لیکن سوال آپ کا بہت اچھا ہے، کیونکہ اس لیے کہ سردار علی شاہ صاحب جب شروع میں ہم ان سے ملتے تھے تو ہمیں لگتا تھا کہ ان کے پاس ول بھی ہے اور بیسکلی وہ امپاورڈ بھی ہیں تاکہ وہ فیصلے لے سکیں. بٹ شروع میں جو اتنے فیصلے انہوں نے فرسٹ 2 اور 3 منتھس کے اندر لیے، وہ ہم نے دیکھا کہ انہوں نے سارے فیصلے ریورٹ بیک کر دیے. اور سرٹنلی یہ پاس گورنمنٹس میں بھی ہم یہی دیکھتے آئے، کیونکہ ایجوکیشن منسٹر کوئی بھی ڈیلیور نہیں کر سکا. اس کا ریزن یہ ہے کہ وہ بیسکلی امپاورڈ ہی نہیں ہے فیصلے کرنے کے، فیصلے کہیں اور ہوتے ہیں. پاور کس کے پاس ہے؟ یہ کیوں کیا جا رہا ہے اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت. جی فیصلے کہاں ہوتے ہیں رابعہ؟ آپ سوال ریپیٹ کریں گے؟ پاور کس کے پاس ہے جو آپ کہہ رہی ہیں کہ وہ ان کی لیڈرشپ کرتی ہے، اور اس لیڈرشپ نہیں چاہتی کہ سندھ میں تعلیم ہو. لیڈرشپ میں ٹپیکل لوگ ہیں جو کہ زرداری صاحب ہیں، جو کہ بیسکلی بلاول ہیں، پھر فریال تالپور ہیں، اینڈ پھر چیف منسٹر ہیں. تو یہ لوگ آپ لوگ ایز این اپوزیشن کیسے انشور کر رہے ہیں کہ ان کو کام پر لگایا جائے اس حوالے سے؟ دیکھیں 2 چیزیں ہیں. امپورٹنٹ بات سمجھنے کی یہ ضرورت ہے کہ یہ کیوں کیا جا رہا ہے. اس لیے کہ یہ جو پورا سسٹم ہے ایجوکیشن کا، اس کو یہ بیسکلی اپنے الیکشن پروسیس کے لیے یوز کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور جس میں وہ اپنی مرضی کے ریزلٹس کو ڈرائیو کرنا چاہتے ہیں. تو اس سسٹم کو تو وہ کسی بھی طریقے سے نہیں چاہیں گے کہ اس کو بٹھا دیں اور اس کے اندر میرٹ کو آنے دیں تاکہ ایجوکیشن کے اندر بہتری آ سکے. تو یہ تو بات ہو گئی کہ جی ان کی ول کیوں نہیں ہے. اب آگے بات ہماری کہ ہم ایز این اپوزیشن کیا کرنا چاہتے ہیں. ہم ایز این اپوزیشن بیسکلی ہمارا کام نہ صرف ایشوز کو ہائی لائٹ کرنا ہے بلکہ پروپوزل بھی دینا ہے. بجٹ پری بجٹ ڈسکشن اسمبلی کے اندر شروع ہو چکا ہوا ہے، جس کے اندر بیسکلی ہم ان 3 ایریاز کو ٹیکل کرنا چاہیں گے فرام آر پروپوزل پرسپیکٹیوز. ایک تو انرولمنٹ ہے، سب سے بڑا چیلنج، کیونکہ آؤٹ آف اسکول چلڈرن آپ کا 6 ملین ہے اور یہ ہر سال کے حساب سے گرو کرتا چلا جائے گا. دوسرا پوائنٹ ہے آپ کا کریکولم، جو کہ 2007 کی بکس ہم پرنٹ کر کے چلا رہے ہیں. 2012 میں کریکولم لاسٹ ریوائز ہوا تھا، جس کی بکس آج تک پرنٹ نہیں ہوئی. ICT جو کہ بیسکلی IT سے ریلیٹڈ یا کمپیوٹرز کا جو کریکولم ہے، وہ بیسکلی 2019 سینچری کا ہم پڑھا رہے ہیں، 19 سینچری کا. آج ہم 21 سینچری میں کھڑے ہوئے. تو میں جو بات کروں گی بیسکلی وہ اس چیز کے اوپر کہ انرولمنٹ کیسے بہتر کی جا سکتی ہے. اور اس کا مین پروپوزل یہی ہے کہ دیکھیں پنجاب کے اندر بھی ریڈیکل چینجز لے کر آئے ہیں. انہوں نے 3 ملین بچے رجسٹر کیے ہیں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ پروگرام کے تھرو. کیا ضروری ہے کہ ہم برک اینڈ مورٹر یعنی اپنے اسکولز کھڑے کرنے لگیں؟ کیونکہ سندھ گورنمنٹ کے پاس تو وہ کیپیسٹی ہی نہیں ہے کہ وہ نئی بلڈنگ کھڑی کر سکیں اور اس کو چلا سکیں. تو آپ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی طرف جائیے، بجٹس کو ایلوکیٹ کریں، سندھ ایجوکیشن فاؤنڈیشن کو اسٹرینتھن کریں، اس کو امپاورمنٹ دیں کہ وہ کوئکلی ڈیسیجنز لے سکیں. پچھلے امپاورمنٹ بہت ضروری ہے، سب سے زیادہ امپورٹنٹ میرا خیال ہے یہاں پر امپاورڈ ہونا چاہیے. جو بھی اتھارٹی ہے اس کے پاس اختیارات ہوں گے تو ہی وہ کچھ کر سکے گا. اب جو ہم ڈسکشن کر رہے تھے ایسیڈیٹی کے حوالے سے ڈاکٹر نوشین عباس، ایک اور سوال میرا یہ ہے کہ ایسیڈیٹی کتنا ریلیٹڈ ہے السر سے؟
اور کیا اور بھی بیماریاں ہو سکتی ہیں اگر ایسیڈیٹی کو ٹریٹ نہ کیا جائے؟ کیا زیادہ خطرناک ہو سکتا ہے معاملہ؟ بالکل ہو سکتی ہیں. ایسیڈیٹی بہت زیادہ اگر رہے تو آپ کو السر، جس میں پیپٹک السر بہت زیادہ آپ نے سنا ہوگا ہو جاتا ہے. تو یہ کیونکہ ایک چیز ہے جو کہ کانسٹنٹلی جیسے اسکن ہے، اگر ہم اس کو کانسٹنٹلی کسی ایسڈ کو ایکسپوز کرتے رہیں گے تو ایونچولی اس کی اپنی جو پروٹیکٹیو لیئر ہے وہ ہٹ جائے گی اور وہ وہاں پہ زخم بننا شروع ہو جائیں گے. اور ہوتا کیا ہے کہ جو اسٹمک یا آپ کی جو انٹسٹائنز ہے وہ کلوز کیوٹی، جیسے میں نے کہا ایک پائپ ہے، جو اگر کھلا ایریا ہو تو وہاں پہ ہیلنگ بڑی آسان ہو جاتی ہے. تو جب یہ کوئی بھی ایسے وہاں پہ السریشن ہوتی ہے، اٹ ٹیکس اے لاٹ آف ٹائم ٹو ہیل. تو اس ہیلنگ میں آپ کو اپنی ڈائٹ بہت ضروری. بالکل ایسے ہے کہ کسی بھی جگہ سے جب جہاں سے وہ پاس کرے گا آپ کا کھانا، اگر وہ ایسیڈک اپنی نیچر میں ہے تو جہاں آپ کی السریشن بنی ہوئی وہ اس جگہ کو اور خراب کر سکتا ہے. تو ہم نے جیسے کہ دودھ ہے، دہی ہے، کیلا ہے، ہری سبزیاں ہیں، ایسی کم نمک مرچ والے کھانے ہیں جو آپ کو ہیلپ آؤٹ کر سکتے ہیں. اور کھانے کا جو ٹائم ہے نا شفا، وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. آپ اگر لیٹ کھا کے سوئیں گے آپ کو ہمیشہ ایسیڈیٹی ہوگی. تو آپ نے اپنا کوشش کرنی ہے. اینڈ اگر جو لوگ بہت زیادہ ایسیڈیٹی کی کمپلین کرتے ہیں، ایک ان کے لیے ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ اپنا ہیڈ اینڈ تھوڑا سا اونچا رکھ کے سوئیں تاکہ آپ تھوڑا انکلائن، آپ انکلائن پوزیشن میں نہ آئیں. اور جو لوگ بہت زیادہ ایسیڈیٹی کے شکار ہوتے ہیں ان کو آپ دیکھیں گے کہ ان کے اکثر گلا بھی خراب رہتا ہے. اچھا، اب صرف ایک چیز، کوئی ایسی ٹپ ہے کہ جن لوگوں کا معدہ اس وقت صحیح حالت میں ہے وہ صحیح حالت میں ہی رہے اور اس میں یہ شکایت نہ پیدا ہو؟ ہاں بالکل، آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. کیوں آگے آ رہا ہے رمضان اور ہم میں سے معدہ خالی رہے گا. آپ جب اپنا روزہ افطار کریں تو آپ کوشش کریں کہ آپ پانی اور کھجور سے روزہ کھولیں اور اس کے بعد ایک دم سے کھانا یا کوئی بھی چیز فوراً سے مت کھائیں. چو کریں، پراپر چو کریں. اور جو لوگ رمضان میں افطاری دودھ سے کرتے ہیں وہ ٹھیک ہے؟ ہاں وہ ٹھیک ہے. وہ دیکھیں نا ویسے ایسیڈک آپ کا وہ ہے تو آپ ایسی کوئی بھی چیز لیں گے تو آپ کو ہیلپ آؤٹ کرے گا. ٹھیک ہے، آپ آتی رہیے گا رمضان میں. لسی بھی ٹھیک ہے نا؟ لسی کا مجھے بڑا شوق ہے تاکہ ہمارا بھی رمضان جو ہے وہ اچھے کھانے پینے سے گزرے اور نیوٹریشنل جو کھانے ہیں جن کی ویلیو ہے وہ لیتے بھی آئیے گا ساتھ. ہاں وہ تو میرا وعدہ ہے. ویسے جو کھانے کی چیز آئے گی وہ ساتھ آئے گی. بالکل، کچھ ایسا میدا بنا دے میرا کہ میں سب کھا سکوں. یہ ایسا کچھ ہونا چاہیے انشاءاللہ. تھینک یو. پتھر بھی کھا لیں، ایسا کرتے ہیں کہ پتھر بھی کھا لیں. بس میرا سیاست میں جانے کا ارادہ ہے نا، تو میں چاہ رہا ہوں سب کھا سکتے ہیں. ہونا چاہ رہے ہیں. یہ ٹریننگ چاہیے مجھے. تھینک یو نوشین، بہت شکریہ آپ کا. ہم نے آج اپنے پروگرام میں بات شروع کی تھی ورلڈ وار 2 کے ذکر سے. بالکل، جاپان جرمنی اور عمران خان، یہ جو معاملہ تھا. تو آخر میں ہم بات کر لیتے ہیں دوبارہ ورلڈ وار 2 کی. میں بات کر لیتا ہوں کہ ورلڈ وار 2 میں ہوا یہ تھا کہ ایک آسٹریلیا کا ایک مال بردار جہاز تھا جس کو جاپان کی فوج نے ایک سب مرین کے ذریعے ہٹ کیا تھا اور وہ جو ان کا جہاز تھا وہ تباہ ہو گیا تھا. اب دوبارہ سے اس جہاز کو دریافت کر لیا گیا ہے سمندر کے اندر. وہ بڑی بہترین حالت میں تباہ ہو گیا تھا اس وقت، لیکن تھوڑا تباہ ہوا تھا، ڈوب گیا تھا. اور اس جہاز میں 43 لوگ سوار تھے. اس میں سے 38 لوگ جو ہیں ان کی موت ہو گئی تھی، 5 لوگ بچ گئے تھے. اور اس کے بعد اب وہ جہاز دوبارہ منظر عام پر آ گیا ہے. اسے ایک طریقے سے دریافت کر لیا گیا ہے. اس کا نام جو ہے ذرا مشکل سا تھا. اس کا نام کیا تھا بھائی؟ ایس ایس آئرن کراؤن تو نہیں تھا؟ ایس ایس آئرن کراؤن. اگر آئرن بھی ہو اور کراؤن بھی ہو تو کیا ہی بات. میرا خیال ہے ایس ایس آئرن کراؤن جہاز کی بات کریں آپ. چلے تو جی، یہ ایس ایس آئرن کراؤن جو جہاز تھا اس جہاز کو دریافت کر لیا گیا ہے دوبارہ اور وہ کافی اچھی حالت میں ہے. اس جہاز کو اب وہ دوبارہ نکالیں گے اور لوگوں کے سامنے پیش کریں گے اور اس پر جو ہے میوزیم میں رکھیں گے، ٹکٹ لگے گا اس پہ. بھائی یہ ہوا تھا ہمارے ساتھ ورلڈ وار 2 میں. تو ورلڈ وارز کی طرف ہمیں نہیں جانا چاہیے. 2 ہوئی ہیں، 2 ہی ہونی چاہیے، اس سے آگے نہیں جانا چاہیے. 2 بھی نہیں ہونی چاہیے تھی لیکن اب ہو گئی تو چلو ہو گئی نا. بالکل، اب اس سے آگے ہمیں نہیں جانا چاہیے اور اس سے آگے ہمیں پروگرام میں بھی نہیں جانا چاہیے. بالکل، کیونکہ ہمارا 12 بج گئے ناظرین، ہمارا ٹائم پورا ہو گیا ہے. ہم 2 گھنٹے کی تنخواہ لیتے ہیں. ہمارے پروگرام کا ٹائم پورا ہو گیا، ہمارا ٹائم نہیں. ہماری اب آپ سے ملاقات ہوگی کل. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.